تعالی وبرکاتہ۔ الحمدللہ الذی لم یزل عالما قدیرا سمیعا بصیرا، والصلاة والسلام على رسوله أرسله شاهدا ومبشرا ونذيرا، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، آمنت بالله صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ ایسا لگتا ہے بدر منیر آئیں گے، ایسا لگتا ہے بدر منیر آئیں گے، آج محفل میں پیران پیر آئیں گے، اور آج مہمان ہوں گے علی مرتضیٰ، آج مہمان ہوں گے علی مرتضیٰ، آج گھر میرے روشن ضمیر آئیں گے، آج گھر میرے روشن ضمیر آئیں گے۔ حاضرین و سامعین، سر شام سے اب تک آپ حضرات نعت و تقاریر سماعت کر رہے ہیں۔ میں مجمع دیکھتا نہیں ہوں، جن کو جانا تھا وہ چلے گئے۔ لاکھوں کے مجمع میں بھی معین الدین قادری بولنا جانتا ہے، اور 10 کے مجمع میں بھی معین الدین بولنا جانتا ہے۔ جن کو جانا ہے چلے جانے دیجئے۔ جو جلسہ صرف منورنجن کے لیے جلسے میں آتے ہیں، وہ بیچ جلسے سے اٹھ کر بھاگ جاتے ہیں، اور جو جلسہ سننے کے لیے آتے ہیں یقیناً وہ جب تک دعا نہ ہو جائے تب تک بیٹھ کر جلسہ سنتے ہیں، کیونکہ کسی کے باپ کی محفل میں آج ہم اور آپ نہیں آئے ہیں بلکہ رسول پاک کی محفل میں آئے ہیں۔ اگر آپ حضرات تقریر سننے کا جگر رکھتے ہیں، آج معین الدین قادری چند باتیں آپ کو بتا کر جائے گا۔ آج کی تقریر میں میں پہلی بات یہ بتاؤں گا کہ دنیا میں 4 طرح کے لوگ ایسے ہیں۔ آج ہر شخص سے پوچھیں، ہر انسان جنت چاہتا ہے، چاہے جو بھی کلمہ پڑھنے والے ہوں، چاہے وہ بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، ہر انسان جنت چاہتا ہے۔ آج میں ایک نسخہ بتاتا ہوں۔ مدینے والے مصطفیٰ نے فرمایا ہے دنیا میں 4 لوگ ایسے ہیں، جب ان 4 لوگوں کا انتقال ہو جائے گا، مرنا تو سب کو ہے، اور یاد رکھیے گا دنیا میں آنے کا ایک سسٹم ہے، یعنی سسٹم یہ ہے، ماں بہنوں آپ بھی سنیے اگر اردو سمجھتی ہیں تو۔ دنیا میں آنے کا ایک سسٹم ہے، باپ پہلے آئے گا، بیٹا بعد میں آئے گا، ماں پہلے آتی ہے، بیٹی بعد میں آتی ہے۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ بیٹا پہلے آ جائے باپ بعد میں آئے، بیٹی پہلے آ جائے ماں بعد میں آئے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ یعنی دنیا میں آنے کا ایک سسٹم ہے کہ بیٹا بعد میں آئے گا، باپ پہلے آئے گا، لیکن دنیا سے جانے کا کوئی سسٹم نہیں ہے۔
कभी कभी ऐसा होता है बूढ़ा बाप घर की चारपाई पे बैठा रहता है और जवान बेटे की मैयत को, जनाजे को यही बूढ़ा बाप कांधा देकर कब्रिस्तान पहुंचाता है। इसलिए हमेशा याद रखिए, दुनिया से हर शख्स को जाना है, लेकिन मौत उनकी अच्छी होती है जिनकी मौत दुनियावी नाम पर नहीं बल्कि मदीने वाले मुस्तफा के नाम पर हुआ करती है। सुनिएगा, हर शख्स जन्नत चाहता है। स्टेज पे जितने उलमाए किराम हैं, मैं गुजारिश करूंगा कि आप हजरात भी दुआओं से नवाजें। बस थोड़ी देर आप समाप्त करें, 10-15 मिनट सुनने की तबीयत चाहे कि सुनिएगा, वरना तो उन लफंगों की तरह उठकर भाग जाइएगा। मोइनुद्दीन कादरी को ज्यादा लोगों की जरूरत नहीं है, 10 ही बैठे, लेकिन सुनने वाले लोग बैठे। जिनको जाना है अभी भी चले जाइए, लेकिन मैं गारंटी से कहता हूं अभी आप तकरीर सुने, अल्लाह की कसम कहता हूं आप तकरीर सुनकर जाएं, सुबह आप कहेंगे कि पूरी रात जो हमने नहीं सुना वो 12 बजे कोई आया था वो बता कर गया है, ऐसा लगता है कल परसों तक नहीं, हमने परसों तक उनकी बातों को याद रखा है। सुनिएगा, जन्नत हर शख्स चाहता है, लेकिन सुने, आज मैं पहली बात तकरीर में ये बताऊंगा। हुजूर फरमाते हैं दुनिया में 4 लोग ऐसे हैं, जब उन 4 लोगों का इंतकाल होगा, उन 4 लोगों का अल्लाह हिसाबो किताब न लेगा। बगैर हिसाबो किताब के अल्लाह उन 4 लोगों को जन्नत अता फरमा देगा। कितने लोग? हाथों को उठाकर बोले, ऊंचा बोले, कितने लोग? और प्यार से बोले। 4 लोग ऐसे हैं। अब हमको देखना है, आपको देखना है, माँ बहनों आपको भी अपने अंदर झांक कर देखना है, उन 4 लोगों में से हमारा नाम आता है या नहीं आता है, पहली बात। दूसरी बात मैं ये बताऊंगा आज की तकरीर में, लोगों जलसा सुनने का मतलब होता है कि बुराइयों को छोड़ दो और नेकियां करना शुरू कर दो, क्योंकि एक बात हमेशा याद रखना, बुराइयां मुसीबत में डाल देती है और नेकियां मुसीबत को टाल देती है। दूसरी बात आज की तकरीर में मैं यही बताऊंगा इंशाअल्लाहुल अजीज। अगर तकरीर सुनने का जिगर रखते हैं सारा मजमा, जितने मर्द बैठे हैं, एक मर्तबा अपने हाथों को उठाएं और बोले सुभान अल्लाह। मैं वेद वगैरह भी पढ़ता हूं और सारी चीजें मैं साथ लेकर भी चलता हूं, बस आप बैठे रहें, तकरीर सुनने का एक माहौल बनाएं। जितने लोग बैठे गए इंशाअल्लाह मोइनुद्दीन कादरी बोलने की कोशिश करेगा। सुनिएगा, यहां जितने लोग अभी बैठे गए, अल्लाह की कसम कहता हूं मैं, अगर बिरयानी का देख, बिरयानी की हांडी भी अगर सामने अभी रख दिया जाए, कोई आकर इस वक्त बिरयानी के चक्कर में रात के 1 बजे नहीं बैठेगा। यहां जितने लोग बैठेगा, अगर किसी से कहा जाए 100 रुपए लो, तुम्हें रात भर बेदार रहना है, इंसान ऐसी पैसे को ठोकर मारेगा, लेकिन वो सो जाएगा। 100 रुपए लेकर रात भर जगना मुनासिब नहीं समझेगा। लेकिन यहां जितने लोग बैठे गए, सब बैठे हैं तो आशिके नबी बैठे गए, सब आशिके मुस्तफा बैठे हैं। यकीनन लोगों, जो आशिके रसूल होते हैं उसका दिल न तो खाने से भरता है, न तो पानी से भरता है, बल्कि जहां मुस्तफा का जिक्र छिड़ता है, बस समझे कि आशिके नबी का दिल में सुकून अल्लाह डाल देता है। आप कहेंगे वो कैसे? सुनिएगा, यहां से तकरीर मुलाहजा करें। अब्दुल समद भाई, आपको भी सुनना है, आप लोगों ने इतने खर्चे किए हैं, कमेटी वालों को सुनना चाहिए। याद रखिएगा, जो आशिके मुस्तफा होते हैं उनको न तो खाने की जरूरत होती है, न तो पानी की जरूरत होती है। अगर उनके दिल को सुकून मिलता है तो मुस्तफा के इश्क से सुकून मिलता है। एक बच्चा है 10 साल का, मदीना की सरजमीन है, सरकार के रोजा, सरकार का रोजा है। वो बच्चा सरकार की जालियों को ऐसे पकड़ के है और यूं अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, 3 दिन हो गए आपके रोजे के सामने मैं खड़ा हूँ, या रसूल अल्लाह 3 दिन से मैं भूखा हूँ, किसी ने आज तक खाने को नहीं पूछा है, मैं आपका मेहमान हूँ। अल्लाह अल्लाह कुर्बान जाओ लोगों, मदीना की सरजमीन गए, सरकार का रोजा सामने गए,
ایک 10 سال کا بچہ گئے سرکار کے روزے کی جالیوں کو پکڑتا گئے اور یوں عرض کرتا گئے یا رسول اللہ 3 دن ہو گئے مدینہ کی سرزمین پہ میں آپ کا مہمان بن کر آیا ہوں 3 دن کا میں بھوکا ہوں 3 دن سے میں نے پانی تک نہیں پیا گئے کسی نے کھانے تک نہیں پوچھا گئے میں آپ کا مہمان ہوں بڑی شدت کی بھوک لگی ہے ذرا قربان جانا لوگوں اور توجہ کے ساتھ سننا پیچھے ایک مولانا کھڑے تھے مولانا نے بچے کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور یوں کہنے لگا بابو تم نے کیا کہا تم 3 دن سے بھوکے ہو ہاں مولانا میں 3 دن کا بھوکا ہوں مولانا نے کہا بابو ایسا کرو میرے ساتھ میرے کمرے میں چلو اب بچے کے ہاتھ کو مولانا نے تھاما گئے اپنے کمرے میں لے گیا بچے کے سامنے مولانا نے دسترخوان بچھا دیا اور پلیٹ لگا دیا روٹیاں رکھ دیا سالن رکھ دیا مولانا نے کہا بابو جلدی جلدی کھاؤ اب بچہ لگایا سالن میں روٹی کے ٹکڑے کو منہ کے قریب لاتا گئے مولانا نے کہا بابو جلدی سے کھانا کھا لو کیونکہ تیری ماں تمہیں تلاش کر رہی ہوگی تیرا باپ تجھے ڈھونڈ رہا ہوگا تیرا بھائی تمہیں ڈھونڈ رہا ہوگا اتنا کہنا تھا وہ بچہ بول پڑا مولانا ماں تو ان کی تلاش کرتی گئے جن کی ماں دنیا میں زندہ ہوتی گئے باپ ان کا تلاش کرتا گئے جن کا باپ دنیا میں زندہ ہوتا گئے بھائی ان کا تلاش کرتا گئے جن کا کوئی بھائی ہوتا گئے بہن کی شفقتیں ان کو تلاش کرتی گئے جن کی بہن دنیا میں ہوتی گئے مولانا نہ تو میری ماں زندہ گئے نہ تو میرا باپ زندہ گئے نہ تو میرا کوئی بھائی ہے نہ تو میری کوئی بہن ہے یا تو اللہ ہے یا مدینے کے رسول اللہ ہے مولانا نے جب اتنا سنا قربان جاؤ لوگوں مصطفیٰ کا عشق کیسا ہوتا گئے مولانا کہنے لگے بابو ایسا کرو جب تیرا دنیا میں کوئی نہیں گئے میرے ساتھ تو میرا دیش چل میرے ساتھ میرے ملک میں چل جب تو میرے ملک جائے گا لوگ تمہیں اپنے کاندھے پر اٹھائیں گے بچے سے مولانا نے کہا بابو تیرا نام کیا ہے تیرا نسب کیا ہے اتنا پوچھنا تھا بچہ کہنے لگا مولانا لوگ ہمیں عاشق مصطفیٰ لوگ ہمیں آل رسول کہتے گئے میں نبی کے خاندان سے تعلق رکھتا ہوں اتنا کہنا تھا مولانا کہنے لگے بابو پھر تو بات اتنی ہے جب تو میرے گھر جائے گا میرے گاؤں پہنچے گا میرا ملک پہنچے گا لوگ آل رسول کی بڑی قدر کرتے گئے جو مصطفیٰ کے خاندان سے ہوتا گئے جو سید ہوتا گئے لوگ ان کو کاندھے پر بٹھاتے گئے لوگ تمہیں اچھا کھانا بھی دیں گے لوگ تمہیں رہنے کو مکان بھی دیں گے اچھی اچھی گاڑی بھی دیں گے عالی شان بنگلہ بھی دیں گے اب وہ بچہ اتنا سننا تھا وہ بچہ بول پڑا مولانا یہ تو صحیح بات ہے ایک بار اور بتائیں آپ کے یہاں سب کچھ ملے گا کہا ہاں بابو ملے گا کہا کیا کیا ملے گا مولانا نے کہا کہ بابو میں نے کہا نا لوگ تمہیں کاندھے پر اٹھائیں گے کہا ہاں اٹھائیں گے مولانا یہ بتاؤ آپ کے دیش میں گاڑی ملے گی کہا ہاں ملے گی کیا بنگلہ ملے گا کہا ہاں ملے گا وہ بچہ بول پڑا مولانا کیا ہمیں اچھا اچھا کھانا ملے گا مولانا کہنے لگا ہاں بابو اچھا اچھا کھانا ملے گا اب اتنا سننا تھا ذرا توجہ فرمائیے گا مولانا کے ہاتھ کو بچے نے پکڑا گئے گنبد خضرا کے سامنے لے گیا گئے نبی کے روضہ کے سامنے لے گیا گئے وہ بچہ کہنے لگا مولانا آپ کے دیش میں سب کچھ ملے گا کھانا بھی ملے گا بنگلہ بھی ملے گا گاڑی بھی ملے گی مکان بھی ملے گا زمین بھی ملے گی جائیداد بھی ملے گی لیکن ایک بات میں پوچھنا چاہتا ہوں سب کچھ تو ملے گا لیکن آپ کے یہاں نبی کا گنبد خضرا بھی ملے گا اللہ الصمد لوگوں اتنا کہنا تھا وہ مولانا بول پڑے بابو ہمارے یہاں سب کچھ ملے گا لیکن مصطفیٰ کا گنبد خضرا نہ ملے گا اتنا کہنا تھا وہ بچہ بول پڑا مولانا وجہ تو یہی ہے میں کھانا کے بغیر زندہ رہ سکتا ہوں میں پانی کے بغیر زندہ رہ سکتا ہوں میں زمین کے بغیر زندہ رہ سکتا
सकता हूँ, मैं मकान के बगैर जिंदा रह सकता हूँ, मैं सारी चीजों के बगैर जिंदा रह सकता हूँ, लेकिन मुस्तफा के गुंबद खजरा के बगैर मैं जिंदा नहीं रह सकता। समझ। जब बच्चे ने कहा अल्लाह अल्लाह, जरा सुनना लोगों, किसी ने कहा था हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। जरा हाथों को उठाकर बोले सुभान अल्लाह। तकरीर सुनना है आप लोगों को, बोलूं थोड़ी देर, अगर इजाजत हो तो बोले। तकरीर बोलूंगा थोड़ी देर, माशाअल्लाह। एक मरतबा लहक कर और बोले प्यार से सुभान अल्लाह। मेरे पास तो बहुत सारी चीजें, लेकिन वक्त आपने ऐसा दिया, एक मरतबा झूम कर पढ़ना है। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। सबको बोलना है भूल जाओगे। क्या बोलना है? भूल जाओगे। ऊंचा बोले क्या बोलना है? भूल जाओगे। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओ। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। अगर तैबा को जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे। अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे। इस तरह में हम अपने बाप को शेर नहीं सुनाते हैं, तो आप लोग को सुनाएंगे। एक मरतबा मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाह इतना ज़्यादा चांद तारे अपनी रंगत पर, नबी का हुस्न देखोगे, नबी का हुस्न देखोगे चमकना भूल जाओगे। नबी का हुस्न देखोगे चमकना भूल जाओगे। बहुत खूब, सुभान अल्लाह। ओम पूर्णमिदं पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति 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 शांति। गणेशं चरणं शीशमनं, शशांकं चरणं शीशमनं, पर्वतं चरणं शीशमनं, गंगाजलं स्नानं, पंडितं गोदानं स्वाहा। कल्कि अवतार न्यारपंतं पृथ्वी मध्यम उर्वशिचारितं पल्लवं स्वानं नम्लहीयं पुष्पपनं तपस्यं वीरं महावीर गुरुं प्राणं प्रदीपं विष्णुवेशं स्वरूपम् अस्मा सुकुमारूहा देवदत्तं जगत्पति असीना साधु अष्ट अश्चर्य गुणवती गिरी नीलगंधा अति ज्योतिमय प्रकाशम नतमस्तक भूमिष्ठम प्रभु गुणगानम नाभपुरीता रीड गच्छति प्राक्तम पवित्रम गंगा स्नानम अति पवित्रम पवित्रम पवित्रम। और एक पंडित है लोगों, हैदराबाद का रहने वाला है, वो कोई मौलवी नहीं है, वो कोई मौलाना नहीं है, वो कोई टोपी और जुब्बा लगाने वाला नहीं है, बल्कि वो एक पंडित है। पंडित नाम है पंडित सोमनाथ वर्मा। वो पंडित सोमनाथ वर्मा जब चलता है एक हाथ में त्रिशूल रखता है, एक हाथ में छोटा सा लोटा रखता है, माथे पे चंदन का टीका है। वो पंडित जब चलता है तो राम राम कहता है, लेकिन जब जबान खोलता है तो मुस्तफा मुस्तफा बोलता है। सुभान अल्लाह, सुभान। और वो पंडित कहता है लोगों सारा जग छोटे तो छोटे, सारा जग छोटे तो छोटे, दया धर्म मत छोड़। सारा जग छोटे तो छोटे, दया धर्म मत छोड़। और जिसने किया है जग की रचना, जिसने किया है जग की रचना, उससे नाता जोड़ लो, उससे नाता जोड़। और बन के मनुष्य आया जग में, बन के मनुष्य आया जग में, क्यों तो गया ये भूल। और ये जग से बने की फुलवारी, जिसका मनुष्य है फूल
मनुष्य है फूल। और पंडित ने आगे कहा, कलम तोड़ दिया, पंडित ने कहा लोगों माटी की मूरत को पूजे, माटी की मूरत को पूजे, जिसमें नहीं है जान और जिस मूरत में जान है प्यारे, जिस मूरत में जान है प्यारे, उसका करे अपमान जमाना, उसका करे अपमान। और चलती फिरती ये मूरत है मालिक की पहचान। और जिसने मनुष्य से प्रेम किया है, जिसने मनुष्य से प्रेम किया है, उसकी बड़ी है शान है लोगों, उसकी बड़ी है शान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब नहीं पढ़ूंगा, मैं तो पढ़ता हूँ तो घंटों घंटों इसी पे तकरीर होती है, लेकिन अगर ज्यादा यहाँ पढ़ा तो सुबह में कमेटी वालों से पूछेंगे कि आप लोग रात में क्या बुलाए थे, मौलाना बुलाए थे कि पंडित बुलाए थे। एक जलसे में हम तकरीर कर रहे थे, एक लड़का खड़ा हो गया, ये मंत्र जैसे पढ़े बीच से नारा लगाने लगा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, पंडित मोइनुद्दीन चतुर्वेदी। हमने कहा तुमने हमको पंडित क्यों कहा? कहा हजरत आप पंडित नहीं है। मैंने कहा मैं तो गौस का चाहने वाला हूँ, मैं तो आला हजरत से इश्क करने वाला हूँ, मैं तो ख्वाजाए पाक का मस्ताना हूँ, और मैं तो आमना के लाल नबियों के सरदार के बारे में हर वक्त यही झूम कर पढ़ने वाला हूँ कि जाने रहमत शान रहमत आमना का लाल है। सुभान अल्लाह, सुभान। आप लोग सुनेंगे कि खत्म कर दूं तकरीर? सुनेंगे। जरा हाथों को उठाकर बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। अच्छा एक मरतबा मेरे साथ मिलकर पढ़ लीजिए। लाल है, क्या बोलना है? लाल है। ऊंचा बोलना, माइक में नहीं बोलिएगा, उधर बोलने दीजिए इनकी आवाज। आप लोग बोलिएगा तो मैं बोलूंगा। आप कलेजी पेश करें, मोइनुद्दीन कादरी कलेजा पेश कर देगा, और अगर नहीं बोलिएगा तो अभी तकरीर खत्म करूंगा। हाँ, क्योंकि पूछिए आप, वो अब्दुल समद भाई मेरे पास फोन किए थे, पूछिए कि वो डेट मेरी तारीख कौन सी तारीख लिए थे, पूछिए उनसे 30 तारीख, और आज आपको मालूम है 1 तारीख में मैं बोल रहा हूँ, इसलिए अपनी मर्जी से बोलूंगा। हाँ, इसलिए बोलना है लाल है। क्या बोलना है? ऊंचा ऊंचा बोलना है। जाने रहमत शान रहमत आमना का। और ऊंचा बोले, कोई देखे न देखे मदीने वाले मुस्तफा जरूर देख रहे हैं। जाने रहमत शान रहमत आमना का लाल है, जाने रहमत शान रहमत आमना का लाल है। और सारी दुनिया सारी दुनिया सारी दुनिया की जरूरत आमना का। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इस तरह सुनिएगा, याद करके जाएं, ताकि इसे कम से कम एक शेर याद कर लें और इसे गुनगुनाते जाएं, ताकि सुबह सवेरे यहाँ से जाएं ज़बान पे गाना नहीं बल्कि मुस्तफ़ा की मोहब्बत का ये तराना जारी हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वरना तो आजकल हजरत क्या बताएं, हाजी साहब लोग क्या बताएं, आजकल ये लड़का सब, ये मोबाइल ने तो तबाह कर दिया इन लोगों। हाँ, पहले होता था इस मोबाइल में ये लोग खुद गाना सुनता था, तब गुनाह होता था। आजकल सिस्टम बिल्कुल उल्टा है। ये अपने मोबाइल में ये लड़का लोग को देखिएगा, ये गाना नहीं सुनता है, बल्कि जो इनको फोन लगाता है वो गाना सुनता है उधर। हाँ, उधर गाना सुनता है। एक लड़का को हमने अपने मोहल्ले में फोन लगाया, उसमें कहा इस कॉलर ट्यून को सेट करने के लिए स्टार दबाए। हमने सोचा देखें आगे बोलता क्या है, उसमें कहा साजन मेरा उस पार है। हाँ? मैं कहना चाहूंगा लोगों, आपने तो हंस के मेरी बातों को टाला है। कभी आपने सोचा है क्या, जो अपने मोबाइल के कॉलर ट्यून में गंदे गाने सेट करके रखते हो, कभी ये सोचा है क्या, कभी आपकी माँ भी फोन लगाती होगी, कभी आपकी बहन भी फोन लगाती होगी, कभी आपकी खाला भी फोन लगाती होगी, कभी आपकी मामी भी फोन लगाती होगी। सच्ची बताना, वो भी तो यही गाने सुनती होगी जब भी आपको फोन लगाती होगी। नौजवानों उनको तो छोड़ो, कभी आपके मोहल्ले के इमाम साहब भी आपको
فون لگاتے ہوں گے, کبھی آپ کے پیر و مرشد بھی فون لگاتے ہوں گے. جب وہ یہ گانے سنتے ہوں گے, آپ کی ماں جب فون لگاتی ہوگی اور یہ گندے گانے سنتی ہوگی, تو پھر وہ آپ کے بارے میں کیا سوچتی ہوگی؟ اپنے آنچل کو اٹھاتی ہوگی, اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی ہوگی, اے پاک پروردگار عالم, فلاں کو تو نے کتنا اچھا بیٹا دیا ہے. جب بھی آذان ہوتی ہے ان کے قدم مسجد کی طرف جاتے گئے, لیکن میرے مولا تو نے مجھے کیسا ناگنزار اور بےہودہ بیٹا عطا فرمایا ہے. جب بھی میں فون لگاتی ہوں گندے گندے گانے سننے کو ملتے گئے. سچی بتانا لوگوں, ماں کا سر شرم سے جھک جاتا ہوگا. اس لیے نوجوانوں, آج کے اس کانفرنس سے ایک پیغام لے کر جاؤ. آج کے اس جلسے سے معین الدین قادری ایک پیغام دینا چاہے گا. یاد رکھنا لوگوں, آپ کی ماں کے سر کو اگر آپ دنیا میں فخر سے اونچا کروانا چاہتے ہو اور مرنے کے بعد اپنی ماں کے قدم کے صدقے میں جنت جانا چاہتے ہو, تو جن کے موبائل کے کالر ٹیون میں یہ گانے سیٹ ہو, ان گانوں کو ڈیلیٹ کر دینا. کل سے اگر کوئی فون لگائے آپ کے موبائل میں, تو آپ کے موبائل کے کالر ٹیون میں گانا سننے کو نہ ملے, بلکہ مصطفیٰ کی محبت کا ترانہ سننے کو ملے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, عظمت مصطفیٰ, عظمت مصطفیٰ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. لڑکا لوگ مت پوچھئے, ابھی دیکھیے ادھر سے نعرہ لگا رہے ہیں, ادھر سے اللہ اکبر, یعنی لگتا ہے کہ اب جنازہ نکلنے والا ہے. ہاں, ابھی جب عظمت بھائی پڑھ رہے تھے وہ لڑکا نہ تو سر پہ ٹوپی کہاں بھاگ گیا, اس کو استنجا کرنے کا طریقہ معلوم نہیں ہوگا. ہاں, وضو کے فرائض لوگوں کو یاد نہیں ہے, اور صرف نعرہ لگائے گا. کیوں؟ سوچتا ہے ایک مرتبہ نعرہ لگائیں گے جنت چلے جائیں گے. بیٹا قبر میں پہنچو, پہنچو, اس کے بعد سمجھ میں آئے گا. جنت اتنی آسان اگر ہوتی, عثمان غنی کو مصطفیٰ نے بشارت دیا تھا عثمان تم جنتی ہو, لیکن جب بھی قبر پہ پہنچتے تھے کسی قبر کے پاس, عثمان غنی اتنا روتے تھے, اتنا روتے تھے, اتنا روتے تھے, عثمان غنی کے داڑھی مبارک بھیگ جایا کرتے تھے. کوئی اگر پوچھتا تھا عثمان غنی آپ تو امیر المؤمنین ہے, آپ تو خلیفۃ المسلمین ہے, آپ کیوں روتے ہیں؟ عثمان غنی کہتے تھے, فرماتے تھے, اے صحابیوں سنو سنو, اے میرے غلاموں سنو, مرنے کے بعد جو سب سے زیادہ سخت منزل ہے تو وہ کوئی اور نہیں گئے بلکہ وہ قبر کی منزل ہے. جو قبر میں پار ہو جائے گا انشاءاللہ آگے بھی پار ہوگا, اور جو قبر میں پھنس جائے گا, اور عذاب قبر اتنی بھیانک ہوتی ہے, جو ایک مرتبہ پھنس جائے گا قیامت تک اسے چھٹکارا نہ ملے گا. سبحان اللہ. خوب نعرہ لگاؤ جلسے میں, صرف نعرہ لگانے سے نہیں ہوگا, ورنہ ان لوگوں کو مت پوچھئے. ان لوگوں سے, ان نوجوانوں سے میں اتنا پریشان. یہ لوگ جائے گا سیلون, سیلون جانتے ہیں کیا بولتے ہیں آپ لوگ؟ بولیے نا بھائی, سیلون بولتے ہیں. یہ جائے گا چول کٹانے, دیکھیے گا یہ لوگ ادھر بھی صاف, ادھر بھی صاف, ادھر بھی صاف, اب بیچ میں رکھے گا اس کو بھی لال کر لیتا ہے ایسے. بے شک. ہاں, میں غلط بول رہا ہوں؟ دیکھیے, ہاں ایسا رکھے گا, لگتا ہے دور سے دیکھے کوئی, لگتا ہے انسان کا سر نہیں ہے مرغی کی پونچھ. بے شک. وہ بھی اس کو کھڑا کر لیتا ہے آج کل, دیکھیے کھڑا کر لیتا, لگتا ہے پیٹ کا سارا گیس ادھر سے نکل رہا ہے. ہاں, اس کو کھڑا کر لیتا ہے. اس کو پوچھئے تم نے ایسا کیوں رکھا ہے؟ کہا کہ نقل کرتے ہیں. کہا کہ ہنی سنگھ نے رکھا تھا. میں کہنا چاہوں گا لوگوں, اے نوجوانوں, تم نے نقل کیا ہے کسی دنیاوی ہیرو کی نقل کیا ہے, تم نے اگر نقل کیا ہے تو کسی دنیا دار کی نقل کیا ہے, تم نے اگر نقل کیا ہے تو ممبئی کی نچنیا کی نقل کیا ہے. اے لوگوں, تم تو عاشق مصطفیٰ ہو, تم تو ایک مسلمان ہو, تم تو مصطفیٰ کے دیوانے ہو, تم تو غوث اعظم کے چاہنے والے ہو, تم تو خواجہ پاک کا مستانہ ہو, تم تو اعلیٰ حضرت پہ اپنی جان قربان کرنے والے ہو, تم تو امام حسین کا نعرہ لگانے والے ہو, تم تو جلسوں میں آ کر اپنے آپ کو مسلمان ثابت کرنا چاہتے ہو. اس لیے لوگوں
अगर तुमको नकल करना है, एक मुसलमान किसी नचनिया की नकल नहीं करता, किसी दुनियादार की नकल नहीं करता, बल्कि लोगों अगर नकल की करना है किसी दुनियादार की नकल ना करो, अगर नकल करना है तो मदीने के सरकार की नकल करो, मदीने के ताजदार की नकल करो, अगर नकल करना है तो गौसे आजम की नकल करो, अगर नकल करना है करबला वाले इमाम हुसैन की नकल करो। हुसैन ने एक नारा दिया था, इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम रहेगा। अब तो इस्लाम का नमक खाने वालों, कम से कम इस्लाम के नाम पर सारा मजमा हाथों को उठाकर बताओ, इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम। ऊंची आवाज में इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम। कुरान था, कुरान है, कुरान। और इस्लाम की गर्दन पे हुसैन इब्ने अली का एहसान था, एहसान है, एहसान रहेगा। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। जब यहाँ से जाओ मुस्तफा का तराना ये गुनगुनाते हुए जाओ, जाने रहमत शान रहमत आमना का लाल है ऊंचा बहुत। बोले, ऊंचा बोले। कभी इलाके में बुलवाइएगा तो हमको, मैंने पहले ही कहा था कि मुझको 11 बजे कम से कम बैठाना चाहिए या 10:30 बजे बैठाना चाहिए, क्योंकि जो पैगाम देने वाले लोग होते गए उनको मेन वक्त में बुलवाना चाहिए। अब जरा सुनिएगा बड़ी तेजी से, मैं मंत्र वगैरह और खुलासा नहीं करूंगा, बहुत सारी किताबें मेरे पास मौजूद, भागवत गीता मौजूद है, श्री रामचरितमानस मौजूद है, मेरे पास श्वेताश्वर उपनिषद की एक किताब मौजूद है, मेरे पास भविष्य पुराण मौजूद है, सारी किताबें मेरे पास मौजूद है और अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीजें मोइनुद्दीन कादरी बोलता है। लेकिन उस वक्त एक चतुर्वेदी को बैठाना चाहिए जिस वक्त के गैर कौम भी अपने जलसों में बहुत सारे आते गए। एक चतुर्वेदी के नाम पे 2 बजे 1 बजे रात में कोई गैर मुस्लिम आपके जलसों में नहीं बैठेगा। इसलिए दीन का पैगाम अगर दूसरों तक पहुंचवाना है एक चतुर्वेदी के जरिए, ताकि उनकी किताबों से मोइनुद्दीन कादरी साबित करता है कि दुनिया में सबसे अच्छा मजहब अगर कोई है तो दूसरा नहीं बल्कि वो मजहब इस्लाम है। बेशक सुभान अल्लाह। हाँ सुनिएगा बड़ी तेजी के साथ, हुजूर ने फरमाया 4 तरह के लोग। कितने तरह के लोग? ऊंचा बोला इशारा करके, कितने लोग? 4 लोग ऐसे गए, जब उन 4 लोगों का इंतकाल होगा अल्लाह ताला उन 4 लोगों का हिसाबो किताब ना लेगा, बल्कि बगैर हिसाबो किताब के अल्लाह जन्नत अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। बहुत ऊंचा बोले सुभान अल्लाह। बता दूं वो 4 लोग कौन है? कितने लोग? ऊंचा बोले कितने लोग? बताऊं या बंद करूं? जरा एक बार बोले धीरे से सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जरा सुनिएगा, हुजूर ने फरमाया, ध्यान से सुनिएगा तकरीर को, इस वक्त ऐसी ही तकरीर होती है, वरना लाखों के मजमे में मोइनुद्दीन कादरी की भी तकरीर होती है। हाँ सुनिएगा, हुजूर फरमाते हैं इन 4 को अभी याद रखना है, भूलना नहीं है। भूलेंगे क्या? सुनिएगा एक हदीस पाक, उसको समझने से पहले एक हदीस पाक सुनिए। आका फरमाते गए बनी इसराइल में 3 दोस्त थे, बहुत जमाना पहले 3 दोस्त थे। वो तीनों दोस्त कहीं सफर पे जा रहे थे। सुनिएगा, अच्छा आजकल का माहौल ये है, जो पैसे वाले लोग हैं वो बाइक से सफर करते गए, जो उनसे ज्यादा पैसे वाले गए वो 4 व्हीलर से सफर करते गए, और जिनको अल्लाह ने ज्यादा दौलत से नवाजा गए तो वो लोग फ्लाइट से सफर करते गए, हेलीकॉप्टर से सफर करते गए। लेकिन पहले का दौर ये था, लोग पैदल सफर करते थे, बस का जमाना नहीं था, ट्रेन का जमाना नहीं था, फ्लाइट का जमाना नहीं था, बल्कि लोग पैदल सफर करते थे। आका फरमाते गए जिनके पास दौलत होती थी वो घोड़े पर सफर करते थे, और जो गरीब होते थे वो लोग पैदल सफर करते थे। सुनिएगा कितने दोस्त थे? ऊंचा बोले, ऊंचा याद करके जाना है। तकरीर को ऐसे ना सुने, सुनकर दिल में बसा कर जाए। याद अगर ना हो तो फिर तकरीर सुनने से कोई फायदा नहीं है। कितने दोस्त थे? 3। सब नहीं बोलेंगे तो आगे नहीं बढ़ूंगा। कितने दोस्त थे? 3। सुनिएगा, आवाज से जवाब देना जब भी मैं पूछूं, भूलना नहीं है। कितने दोस्त? 3। कहां जा रहे थे?
سفر کرنے کے لیے آقا فرماتے ہیں جاتے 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 شام کا وقت جنگل میں ہو گیا۔ اب تینوں نے سوچا اگر آگے جنگل میں چلو گے رات کی تاریکی ہے، اندھیری رات ہے، اگر آگے جنگل میں جاؤ گے تو جنگلی جانور چیر پھاڑ کر برابر کر دے گا، جنگلی جانور کھا جائے گا، اس لیے ایسا کرو۔ تینوں دوست نے مشورہ کیا ایک کوئی سیفٹی والی جگہ تلاش کرو جس جگہ پہ رات گزاری جائے، جب صبح کی سفیدی نمودار ہو جائے گی تب آگے کا سفر طے کریں گے۔ کتنے دوست تھے؟ کہاں جا رہے تھے؟ سنیے گا، یہیں تک ابھی ہوئی ہے نا۔ اب تینوں نے سوچا جگہ تلاش کرنا شروع کیا، ڈھونڈتے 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 تلاش کرتے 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 ایک پہاڑ نظر آیا، پہاڑ کے اندر ایک غار نظر آیا۔ سبحان اللہ۔ سنیے گا، ایک غار، غار سمجھتے ہیں نا، یعنی پہاڑ کے اندر جو کھوکھلی جگہ ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ جیسے غار ہرا، غار ثور کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ پہاڑ کے اندر جو خالی جگہ ہے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ غار۔ سنیے، اب تینوں نے ایک مشورہ کیا ایسا کرو اسی غار میں جا کر رات گزارتے گئے، جب صبح کی سفیدی نمودار ہو جائے گی آگے کا سفر طے کریں گے۔ آقا فرماتے گئے، تینوں دوست پہاڑ کے اندر چلے گئے، غار کے اندر چلے گئے، تینوں رات کو سوئے۔ اللہ کی مصلحت ایسی ہوئی، بڑا سا چٹان پہاڑ کے اوپر سے لڑکا اور وہ جس پہاڑ کے منہ سے اندر گئے تھے وہ پتھر آ کر، وہ بڑا سا چٹان آ کر غار کے منہ پر لگ گیا اور غار کے منہ کو بند کر دیا۔ اللہ الصمد۔ سنیے گا، ہاں سنیے، کتنے لوگ تھے؟ 3۔ اونچا بولے۔ اب جب پہاڑ کے اندر گیا نا، بڑا سا چٹان آ کے، بڑا سا پتھر آ کے غار کے منہ پہ لگ گیا، بند ہو گیا۔ اب رات کو سویا، صبح کو جب آنکھ کھلی گئے راستہ غائب تھا، آگے ہاتھ مارا راستہ غائب، دائیں ہاتھ مارا راستہ غائب، بائیں ہاتھ مارا راستہ غائب، پیچھے ہاتھ مارا راستہ غائب، اوپر ہاتھ مارا راستہ غائب۔ اب تینوں پریشان ہو گئے، تینوں پریشان ہو گئے۔ اب تینوں نے سوچا اب کیا کیا جائے، ذرا غور سے سننا پیارے، وہ کوئی موبائل کا دور نہیں تھا، ماں بہنوں آپ بھی سن کر جانا، وہ کوئی ٹیلی فون کا زمانہ نہیں تھا کہ فون کر دیتا کہ ہم لوگ پہاڑ کے اندر پھنس گئے، آ کر ہم لوگوں کو بچا لو۔ مصطفیٰ فرماتے گئے، تینوں دوست اندر چلے گئے اور غار کا منہ جب بند ہو گیا تینوں پریشان ہو گئے۔ اور یاد رکھنا پیارے، یہ کسی کے باپ کی بولی نہیں ہے، کسی کے باپ کی بولی غلط ہو سکتی ہے، میری باتیں غلط ہو سکتی ہے، مولانا کی باتیں غلط ہو سکتی ہے، نقیب صاحب کی باتیں غلط ہو سکتی ہے، سارے دنیا کے لوگوں کی باتیں غلط ہو سکتی ہے، لیکن مدینے والے مصطفیٰ کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا ہے۔ سبحان اللہ، بہت کیونکہ ہے قول محمد قول خدا، فرمان بدلا جائے گا۔ بولے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور پیار سے سبحان اللہ۔ ہے قول محمد قول خدا، فرمان بدلا جائے گا۔ ہے قول محمد قول خدا، فرمان بدلا جائے گا اور بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن بدلا جائے گا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ کتنے دوست تھے؟ اونچا بولے۔ 3۔ کہاں پھنس گئے؟ غار میں، بولے نا اونچا۔ غار میں۔ اچھا، اب تینوں نے ایک مشورہ کیا، کہا ایسا کرو اب اس غار کے اندر سے ایسے نہیں نکل سکتے ہو، بلکہ اگر کوئی نیکیاں ہے اس نیکی کا وسیلہ دے کر اللہ سے دعا مانگو، ہو سکتا ہے اگر نیکیوں کا وسیلہ دے کر اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگو گے اللہ دعا کو قبول فرما لے گا اور اس مصیبت سے باہر نکلنے کا راستہ عطا فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ لوگوں، میں نے کیا بتایا؟ لوگوں برائی کرنا چھوڑ دو، کیونکہ برائی مصیبت میں ڈال دیتی ہے، اور نیکیاں کرنا شروع کر دو، کیونکہ نیکیاں مصیبت کو
टाल देती है। जरा सुनना कैसे मुसीबत को नेकियां टालती है। अल्लाह अल्लाह। अब तीनों ने जब मशवरा किया, तवज्जो से सुनना प्यारे, आका फरमाते गए। अब पहला दोस्त ने कहा मुझे एक नेकी याद आई है। तो दोस्त ने कहा ऐसा करो जल्दी जल्दी दुआ मांगो। अब पहले दोस्त ने दुआ के लिए हाथों को उठाया। जरा गौर से सुनना प्यारे, आका फरमाते गए पहले दोस्त ने दुआ के लिए हाथों को उठाया और दुआ करने लगा अल्लाह की बारगाह में, ए पाक परवरदिगारे आलम, तू तो दिलों के हाल को जानता है। मैं बकरियां चराता हूँ, रोजाना जंगल बकरियां चराने जाता हूँ और रोजाना आकर वापसी में अपनी बकरी का दूध निकालता हूँ, प्याले में दूध लेता हूँ। मैं अपनी बीवी को दूध पहले नहीं देता हूँ, मैं अपने बच्चों को नहीं देता हूँ, मैं भी खुद नहीं खाता हूँ, बल्कि सबसे पहले प्याले में दूध लेकर अपनी एक बूढ़ी माँ है मेरे घर में, बूढ़ी माँ के सिरागने में पहुँचता हूँ। सबसे पहले मैं अपनी बूढ़ी माँ को दूध देता हूँ। जब मेरी माँ दूध पी लेती है, शिकम सैर हो जाती है, तब जाकर मैं अपने बीवी और बच्चों को दूध पीने को देता हूँ। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। सुनना माँ के बेटो, माँ के बेटो जरा गौर से सुनना। इतना कहा, अब दुआ के लिए अर्ज करने लगा मेरे मौला तू तो दिलों के हाल को जानता है। एक रात एक दिन ऐसा हो गया, मैं बकरियां चराते चराते जंगल में दूर निकल गया। बकरी को बकरी ही बोलते हैं ना आप लोग जी, ना, कोई दूसरा शब्द तो नहीं बोलते ना? बकरी बोलते हैं। अच्छा, कहा या अल्लाह तू तो दिलों के हाल को जानता है। कितने दोस्त थे? 3। ऊंचा बोले 3। अभी कौन दुआ मांग रहा है? पहला। कौन दुआ मांग रहा है? पहला दोस्त। अब दुआ के लिए हाथ को उठाता है, ए पाक परवरदिगारे आलम, एक दिन ऐसा हो गया मैं बकरियां चराते चराते जंगल में दूर निकल गया, वापसी में ताखीर हो गई, रात के 10 बज गए। मैंने बकरियों के दूध को निकाला, प्याले में दूध लिया, मैं अपनी माँ के सिरागने में पहुंचा। मेरी माँ नींद के आगोश में जा चुकी थी, मेरी बीवी आ गई। मैं दूध का प्याला लेकर माँ के बिस्तर के करीब खड़ा रहा। मेरी बीवी कहने लगी ए मेरे सरताज, ए मेरे शौहर नामदार, अम्मा तो सो चुकी है, माँ तो नींद के आगोश में जा चुकी है। माँ के बेटो गौर से सुनना, कहने लगा वो नौजवान, या अल्लाह मेरी बीवी कहने लगी कि बच्चे भूख की वजह से बिलक रहे गए, बच्चे भूख की वजह से तड़प रहे गए। ए मेरे शौहर नामदार, ए मेरे सरताज, ऐसा करे माँ जब बेदार होगी तब माँ को दूध दे दीजिएगा, लेकिन अभी बच्चों को तो देकर मुझे भी शिद्दत की भूख लगी है। इतना कहना था, वो बंदा अर्ज करने लगा। पहला दोस्त अर्ज करता है, ए पाक परवरदिगारे आलम, तू तो दिलों के हाल को जानता है। मेरी बीवी रोती रही, मेरे बच्चे भूखे सो गए, मेरी बीवी भूखी सो गई, मैं खा रहा, लेकिन मेरे दिल ने कहा माँ भूखी सोती रहेगी और बच्चे दूध पीकर सो जाएंगे, माँ भूखी सोती रहेगी, मेरी बीवी पेट भरकर सो जाएगी, ऐसा कैसे हो सकता है? मेरे दिल ने गवारा ना किया, मैं दूध का प्याला हाथ में लेकर खड़ा रहा। रात भर मेरी माँ सोती रही, मैं खड़ा रहा। मेरी माँ उस वक्त बेदार हुई जब सुबह की सफेदी नमोदार हुई। माशाअल्लाह, ऊंचा बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। घर जाना याद रखें, अगर पीर की दुआ काम नहीं कर रही है, मुफ्ती साहब की दुआ, मौलाना साहब की दुआ, इमाम साहब की दुआ काम नहीं कर रही है, एक बात याद रखना, अपनी माँ को राजी कर लेना। अगर माँ नाराज रहेगी तो ये नमाजें पढ़ना तुम्हारे बेकार है। अगर माँ नाराज है, बाप नाराज है, तो याद रखना तेरा रोजा रखना बेकार है। अगर माँ बाप नाराज है, तेरा जलसे में आना बेकार है, क्योंकि माँ अगर राजी रहेगी तो बगदाद वाले गौसे आजम भी राजी रहेंगे, बाप अगर राजी रहेगा अजमेर के ख्वाजा भी राजी रहेंगे, माँ बाप राजी रहेंगे
تو پیارے نبی محمد مصطفیٰ بھی راضی رہیں گے۔ اس لیے اے ماں کے بیٹو، جلسہ سننے کا مطلب ہوتا ہے کہ کچھ پیغام یہاں سے لے کر جاؤ۔ اگر ماں کسی کی ان میں سے ناراض ہو، گھر چلے جانا، یہ نعرہ لگانا بیکار ہے، یہ رات بھر تمہارا جگنا بیکار ہے۔ اگر ماں ناراض ہے، گھر چلے جانا، اپنی ماں کے قدم کو پکڑ لینا اور کہنے لگنا میری ماں، ہمیں آپ کی زمین نہیں چاہیے، ہمیں آپ کا مکان نہیں چاہیے، ہمیں آپ کی دولت نہیں چاہیے، اے ماں ہمیں کچھ نہیں چاہیے، اگر ہمیں چاہیے تو پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت پیاری ماں مجھ کو تیری، پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے، اور تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا چاہیے۔ ماں کے بیٹو، اگر ماں سے محبت ہے کوئی خاموش نہیں بیٹھے گا، سارا مجمع میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا، دعا چاہیے۔ پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے۔ جن کو ماں سے جتنی محبت ہے اتنی آواز میں پڑھیں گے میرے ساتھ، پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے۔ اب اتنا تو پڑھ سکتے ہیں، پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے، اور تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا چاہیے۔ اچھا بولے، تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا چاہیے، اور لوری گا گا کے مجھ کو سلاتی ہے تو مسکرا کر سویرے جگاتی ہے تو۔ آج لوریاں گاتی ہے ماں بہن۔ ہمارے علاقے میں جب بچہ نہیں سوتا ہے، بچہ دودھ نہیں پیتا ہے، بچہ اگر آرام سے نہ رہے، ہمارے علاقے میں ماں بہنیں گود میں بچوں کو لیتی ہے، ایک لوری گاتی ہے۔ پتہ نہیں آپ کے یہاں کیا ہے، ہمارے علاقے میں عورتیں گاتی ہے، آرے آبا پارے آبا ندیا کنارے آبا، سونے کے کٹوریا میں دودھ بھات لیتے آبا، بابو کے منہ میں گھٹو۔ یہ ہمارے علاقے میں گاتی ہے۔ آپ کے یہاں بھی کچھ نہ کچھ تو ہوگا، ارے کچھ نہ ہے نا؟ ہاں آپ کے علاقے میں نہیں ہے؟ ہم سوچے نہیں ہے، لگتا مکہ مدینہ سے ہاں۔ میں کہنا چاہوں گا میری ماں اور بہنوں، ایک پیغام لے کر جاؤ۔ اگر آپ کا بچہ دودھ نہ پیے، آپ کا بچہ اگر رونے لگے، آپ کا بچہ سکون سے نہ رہے، ایک پیغام لے کر جاؤ۔ اگر آپ کا بچہ دودھ نہ پیے، اپنے بچے کو گود میں لینا، اپنے سینے سے لگا لینا، کاندھے سے لگا لینا، اور جھوم کے پڑھنا، میرے لال تو سو جاؤ یا مصطفیٰ کہتے کہتے۔ ماں بہنوں یاد کر کے جاؤ، اس لیے کہ آپ تو آج لوریاں گاتی ہو، لیکن پہلے کی ماں بہنیں تھی بچوں کو سناتی تھی، لوریاں نہیں بلکہ قرآن کی تلاوت کیا کرتی تھی۔ سبحان اللہ بچہ اگر دودھ نہ پیتا تھا بستر جھاڑتی تھی، قرآن پڑھتی تھی۔ پہلے کی ماں بہنیں تھی جو بستر لگاتی تھی، قرآن پڑھتی تھی، بستر جھاڑتی تھی، حدیث پڑھتی تھی، جھاڑو لگاتی تھی، مصطفیٰ پر درود پڑھتی تھی، برتن مانجتی تھی، قرآن پڑھتی تھی، ہر وقت قرآن پڑھتی تھی۔ لیکن آج کل کی ماں بہنیں گئے، یہ بستر جھاڑتی گئے تو سیریل دیکھتی گئے، بستر لگاتی گئے تو گانے سنتی گئے، جھاڑو لگاتی گئے تو گانے سنتی گئے، یہ برتن مانجتی گئے، یہ گانے سنتی گئے، بچوں کو نہلاتی گئے تو یہ گانے سنتی گئے۔ لیکن میں کہنا چاہوں گا اس میں بھی میری ماں بہنوں کا قصور نہیں، اس میں بھی ہماری قوم کے نوجوانوں کا قصور ہے۔ آپ کہیں گے کیسے؟ تو دیکھیے گا حضرت، یہ لڑکا لوگ جائے گا دلی، یہ جائے گا ممبئی، یہ جائے گا پٹنہ، یہ جائے گا کولکاتہ، ایک سال وہاں سے کما کر آئے گا، اور جیسے ہی کٹیہار یا اتر دیناجپور کے بڑے شہر میں اترے گا، جیسے ہی اترے گا تو وہ پیسہ بچا کر جو لایا گیا وہ 10 انچی 20 انچی لائے گا، اور گھر میں لا کر بیوی کو کہے گا، دیوار پہ ٹھوک دے گا اور کہے گا بیوی یہ لو تیرے لیے میں نے لایا بڑی سی ٹی وی۔
ये लगा देगा। अब वो उसकी बीवी जो पहले नाते मुस्तफा सुनती थी, जो पहले दुरूद पढ़ती थी, जो पहले कुरान की तिलावत करती थी, अब वो गाने सुन रही है, अब वो नाते नहीं बल्कि ड्रामे देख रही है, अब वो पिक्चर देख रही है, अब वो सीरियल देख रही है। माँ बहनों याद रखना, अगर तुम चाहती हो कि तेरे घर में बरकत हो, अगर तुम चाहती हो तेरा शौहर कम कमाए लेकिन तेरे दौलत में अल्लाह तेरी दौलत में बरकत दे, अगर तुम चाहती हो तेरे घर को अल्लाह जन्नत नुमा बना दे, तो याद रखना बच्चों को सुलाते वक्त गाना नहीं गाना, बल्कि अपने बच्चे को गोद में लेना या बिस्तर में अपने बगल में सुला लेना और झूम कर पढ़ना। मेरे लाल कभी ये अमल करके देखना, बच्चों को सुलाना तो गाना नहीं गुनगुनाना, सीरियल नहीं देखना, बल्कि बच्चे को अपने बगल में सुलाना या अपने गोद में ले लेना और झूम के कहना, तब देखना कितना मजा आता है। और पढ़ना मेरे लाल, तू सो जाओ या मुस्तफा कहते कहते। बहनों याद करके जाना, शाम से अब तक आप लोगों ने जो नहीं सुना है मोइनुद्दीन कादरी वो बता कर जाना चाहेगा, इसलिए कि जलसों में माँ बहनें बड़ी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती है। अल्लाह इनके हिस्सा लेने को कबूल फरमाए। झूम कर पढ़ना मेरे लाल, तू सो जाओ या मुस्तफा कहते कहते, तू सो जाओ या मुस्तफा कहते कहते, तू सो जाओ या मुस्तफा कहते कहते, और खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते। तो ये लोरियां आजकल गाती है। मैं जो पढ़ रहा था, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, आवाज नहीं आई। माँ से बस इतनी सी मोहब्बत है, मैंने आपको माँ का वास्ता दिया है। और याद रखिएगा हजरत, इस वक्त तकरीर बोलना आसान होता है, तकरीर सुनना बड़ा मुश्किल होता है। हाँ, ऐसे वक्त में तकरीर करना आसान है। हम लोगों को तो आदत है 4 बजे भोर में भी बुलवाएंगे बोल लेंगे, लेकिन इस वक्त तकरीर सुनना बहुत मुश्किल काम है। हाँ, लेकिन याद रखें इस वक्त जो जगह है, किसी ने कहा था सारी दुनिया को नींद गई, उनका दीवाना बेदार गए, उनका दीवाना बेदार गए। आप ही फैसला कीजिए कौन जन्नत का हकदार है, कौन जन्नत का हकदार है। प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए। ऐसा लग रहा है ऐसे वक्त में, हाँ तकरीर बहुत आसान है करना, सुनना मुश्किल है। एक जलसे में एक दादाजी बीच में सोए थे, एकदम मुंह खोल के आंख बंद एकदम मुंह आ करके सो रहे थे। मौलाना साहब ने कहा, ए दादा क्यों सो रहे हैं? कहा मैं नहीं सो रहा हूँ। कहा फिर क्यों, मुंह कैसे खुला था? कहा सब लोग तकरीर सुन रहे हैं ना, हम ये कैमरा ऑन करके आपका वीडियो बना रहे हैं। हाँ, तो इसलिए ऐसे वक्त में कान बंद आंख बंद मुंह खुल जाया करता है ना। जरा झूम कर पढ़ना है, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, और तेरे आंचल की ठंडी हवा चाहिए। जिनको अगर कुछ देना होगा मदरसे के लिए अपनी माँ के नाम पे, मैं बताऊंगा वो 4 लोग कौन है जिनको अल्लाह बगैर हिसाब किताब के जन्नत अता फरमाएगा। सुन के जाएंगे या छोड़ दूं? सुन के जाएंगे? जरा एक हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। जितना बोले उतना ही कीजिएगा, वरना जोर से मत बोलिएगा, पुलिस उधर पकड़ लेगी। हाँ, लोग सुन लेंगे कि ये लोग सुभान अल्लाह बोल रहे हैं। एक बार झूम के बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, लग रहा है आपकी आवाज अब गूंज रही है। जरा झूम कर पढ़ना माँ के बेटो, प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए, और तेरे आंचल की ठंडी हवा, तेरे
سویرے جگاتی ہے تو مسکرا کر سویرے جگاتی ہے تو ہم کو اسے کے سوا اور ہم کو اسے کے سوا اور کیا چاہیے پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے. ایک شعر اور پڑھ دوں, ایک شعر اور پڑھ دوں, پڑھ دوں جی. ایک بار بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. 1.5 کلو کا سر ہلانے سے بہتر ہے کہ زبان 150 گرام کی ہلا دے. ایک بار بولو سبحان اللہ. سبحان اللہ. پیاری ماں مجھ کو تیری خدمت سے دنیا میں عزت میری اور تیرے قدموں کے نیچے ہے جنت میری. تیری خدمت سے دنیا میں عزت میری تیرے قدموں کے نیچے ہے جنت میری. تیرے قدموں کے نیچے ہے جنت میری. عمر بھرے سر پہ سایہ عمر بھرے سر پہ سایہ تیرا چاہیے اور پیاری ماں مجھ کو تیری دعا. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت عظمت والدین, عظمت والدین حضرت علامہ مولانا معین الدین قادری. نعرہ تکبیر. پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے اور تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا. کتنے دوست تھے؟ اونچا بولے. کہاں پھنس گئے تھے؟ ابھی کون دعا مانگ رہا ہے؟ اونچا بولے. پہلا والا. اب پہلے دوست نے دعا کیا, اے پاک پروردگار عالم تو دلوں کے حال کو جانتا ہے. میں بکریاں چرانے جنگل گیا, ایک رات ایسا ہوا آنے میں تاخیر ہو گئی. میں نے بکری کا دودھ نکال کر پیالے میں دودھ لیا, ماں کے سرانے میں پہنچا. میری ماں رات بھر سوتی رہی, میں پیالے میں دودھ لے کر کھڑا رہا. میری ماں اس وقت بیدار ہوئی جب صبح کی سفیدی نمودار ہوئی. سبحان اللہ. میری ماں بیدار ہوئی, اٹھ کر بیٹھ گئی. میرا لال تو سویا نہیں ہے میرا بیٹا, کب سے کھڑا ہے؟ ماں میں تو 10 بجے رات سے کھڑا ہوں. اللہ سبحان. اتنا کہنا تھا. اب وہ ماں اپنے آنچل کو اٹھاتی گئے. یاد رکھنا لوگوں, جہاں کسی کی دعا کام نہ کرے ماں کے آنچل کو اٹھوا کر دعا کروا لینا. اللہ کی قسم اے ماں بانو تم اپنے مقام کو سمجھو. جہاں پہ میری دعا قبول نہ ہو وہاں نیک عورت کی دعا کام کرتی ہے. آپ نے سنا نہیں ہے اگر کوئی عورت نیک ہوتی ہے, ماں بہنوں آپ اگر نیک بن جاؤ اللہ کی قسم تو اپنے گھر کو جنت بنا سکتی ہو. یاد رکھنا دلی کی سرزمین ہے, کئی مہینوں سے بارش نہیں ہو رہی ہے. بڑے بڑے مولانا تھک گئے, بڑے بڑے پیر صاحب تھک گئے, بڑے بڑے مفتی تھک گئے, کسی کی دعا قبول نہ ہو رہی ہے. نظام الدین اولیاء کا گزر ہوا. نظام الدین اولیاء نے پوچھا اس بھیڑ میں رہنے والوں سے, اے بھیڑ کے لوگوں ذرا یہ بتانا کیا دعا کر رہے ہو؟ کہا کئی مہینے ہو گئے ہیں بارش دلی میں نہ ہو رہی ہے, جانور پیاس کی وجہ سے مر رہے ہیں, لوگوں کی کھیتیاں برباد ہو گئی, لوگ پریشان ہو گئے ہیں, درخت کے پتے سوکھنے لگے گئے, کسی کی دعا قبول نہ ہو رہی ہے. نظام الدین اولیاء نے کچھ نہ فرمایا, اپنے گھر چلے گئے, اپنی ماں کے دوپٹے کا ایک ٹکڑا ہاتھ میں لیتے گئے اور میدان میں آتے گئے. اپنی ماں کے دوپٹے کو ہاتھ میں لے کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے گئے, اے پاک پروردگار عالم
اے مولائے کائنات، اے رب کائنات، اے پاک پروردگار عالم، یہ ایک ایسی ماں کے آنچل کا دوپٹے کا ٹکڑا ہے، دوپٹے کا ٹکڑا ہے، آنچل کا ٹکڑا ہے، جس ماں کے سر کے بال کو، سر کو بھی کہ آسمان کے تاروں نے، آسمان کے چاند و سورج نے بھی نہ دیکھا ہے۔ اللہ الصمد اتنا کہنا تھا اور دعا کرتا ہے مولا ایسی ماں کے آنچل کے ٹکڑے کا واسطہ، اس آنچل کے ٹکڑے کے صدقے میں، میری ماں کے صدقے میں بارش نازل فرما دے، اتنا کہنا تھا۔ ابھی دعا کر گئی رہے تھے، جہاں بڑے بڑے مولانا کی دعا کام نہیں کر رہی تھی، وہاں نظام الدین اولیاء کی ماں کے دوپٹے کے ٹکڑے کا وسیلہ دے کر جب اللہ سے دعا مانگا تو اتنی بارش ہو گئی، اتنی بارش ہو گئی کہ کھیت بھی پانی سے بھر گیا اور ندی نالے بھی پانی سے بھر گئے، جانور اور انسان سارے خوش ہو گئے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوب۔ یہ ماں کی دعا کا اثر ہے۔ ماں بہنوں اپنے مقام کو تم پہچانو، ذرا سننا۔ اب وہ کتنے دوست تھے؟ بھول گئے کیا آپ لوگ؟ بھولے کیا؟ ذرا پیچھے والے وہاں دیکھے، لگتا ہے وہ لوگ بھوج کھانے بیٹھا، ایک دم بیٹھیے، مست ہو کر بیٹھیے، نبی کا دیوانہ مست رہا کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ کتنے دوست؟ اونچا بولے۔ کہاں پھنس گئے تھے؟ ابھی کون دعا مانگ رہا ہے؟ آہا، اب دعا جب کرنے لگا ماں کہنے لگی بیٹا کب سے تو کھڑا ہے؟ میری ماں میں رات کے 10 بجے سے کھڑا ہوں، آپ سو رہی تھی، بیٹا تم نے مجھ کو بیدار کیوں نہیں کیا، نیند سے کیوں نہیں جگایا؟ بیٹا کہنے لگا ماں میں نے سوچا اگر آپ کی نیند کو میں توڑوا دیتا کہیں آپ کو تکلیف ہو جاتی، اس لیے میں نے نہیں اٹھایا۔ اتنا کہنا تھا، ایک ماں اپنے آنچل کو اٹھاتی گئے اور دعا کرنے لگتی گئے، اے پاک پروردگار عالم، یہ میرا بیٹا ہے، یہ میرا لال ہے، میری اتنی عزت کرتا ہے، میری اتنی خدمت کرتا ہے، میری ہر ضرورت کو پوری کرتا ہے، اے مولا ایک دکھیاری ماں کے اٹھتے ہوئے آنچل کی لاج رکھ لے، یہ میرا بیٹا اتنا خیال کرتا ہے، اے مولا جو میں نے نمازیں پڑھی گئے ان نمازوں کے بدلے میں جنت نہ دینا کوئی بات نہیں ہے، اے مولا میں نے جو روزے رکھے گئے ان روزوں کے بدلے میں جنت نہ دینا کوئی بات نہیں ہے، اے پاک پروردگار عالم جو میں نے صدقہ و خیرات کیے گئے ان کے بدلے میں مجھے جنت نہ دینا کوئی بات نہیں ہے، لیکن اے مولا اس دکھیاری ماں کے اٹھتے ہوئے آنچل کی لاج رکھ لے، میرا بیٹا اگر کسی مصیبت میں گرفتار ہو جائے، کسی تکلیف میں پھنس جائے، اس دکھیاری ماں کے اٹھتے ہوئے آنچل کے صدقے میں میرے مولا اس میرے بیٹے اگر کبھی کسی مصیبت میں پھنس جائے تو میرے آنچل کے صدقے میں میرے بیٹے کو اس مصیبت سے نکلنے کا راستہ عطا فرما دینا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ الصمد اتنا کہنا تھا۔ ابھی مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ ابھی وہ پہلا دوست ابھی ہاتھ بھی دعا کر کے چہرے پہ نہیں پھیرا تھا کہ غار کا پتھر ہٹ گیا، تھوڑا سا ہٹا اور سورج کی روشنی اندر آنے لگی۔ اونچا بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور پیار سے ہاتھوں کو لہرا کر بولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ کتنے دوست تھے؟ اور اونچا کتنے؟ کہاں پھنس گئے تھے؟ ابھی کس نے دعا مانگی؟ پہلا والا۔ اب کتنا بچ گیا ہے؟ آہا، ابھی تھوڑا سا ہٹا پتھر۔ اب اس نے کہا دوسرے دوست سے کہا کام ہو رہا ہے، ایسا کرو تیرے پاس کوئی نیکی ہے؟ لوگوں جب کبھی مصیبت میں پھنس جاؤ گے نا اس وقت کوئی راستہ نہیں ملے گا، اگر راستہ ملے گا یہی جلسے میں بیٹھنا۔ اللہ کی قسم اگر اللہ نے قبول کر لیا اس جلسے کا واسطہ دے کر اللہ سے دعا مانگنا۔ میرے مولا ایک رات میری زندگی میں ایسی آئی تھی جس میں تیرے اور تیرے محبوب کے ذکر کی بات چھڑی تھی، میں نے سارے لوگ چلے گئے تھے، جو سننے آئے تھے وہ چلے گئے تھے، لیکن میں تیرا اور تیرے مصطفیٰ کا ذکر سننے کو رات بھر اپنی نیند کو قربان کر دیا۔ یہ وسیلہ دے کر کبھی مصیبت
में दुआ मांग लेना। जहां किसी की दुआ काम न करेगी, जहां डॉक्टर की दवा काम न करेगी, वहां पे इस वसीले की मांगी हुई दुआ काम कर जाएगी। सुभान अल्लाह, बहुत खूब। कभी दुआ मांग कर देखना और नेकियां करो, फिर देखो कि अल्लाह मुसीबत से निकलने का कैसे रास्ता अता फरमाता है। अल्लाह को समझ। कितने दोस्त थे? देखिए मैं बार बार इसलिए पूछता हूँ कि याद करवा के मैं जाऊंगा। हाँ, कहाँ फंस गए थे? में आवाज लेकिन नहीं आ रही। या अल्लाह, जो लोग आवाज से जवाब दे रहे हैं, यहाँ से जाएं, रात को सोएं, उसे गुंबद खजरा की जियारत नसीब फरमा दे। आमीन आमीन। अपना फायदा है तो देखिए जोर से बोलता है, इसमें बड़ी जोर से बोलेंगे माशाअल्लाह। हाँ, ये फायदा, ये पैसा फायदा नहीं है, याद रखिएगा। और रात को सोइएगा, जाकर गुनगुनाइएगा, सरकार तुम्हारी चौखट से जन्नत का नजारा होता है, सरकार तुम्हारी चौखट से जन्नत का नजारा होता है। और जब बंद में आंखें करता हो, दीदार तुम्हारा होता है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत कितने खूब। दोस्त थे? कहाँ फंस गए थे? अभी कितने ने दुआ मांगी? कितना सा पत्थर हटा? थोड़ा सा सिर्फ रोशनी अंदर आने लगी। आप लोग तो मुकर्रिर बन गए, आप लोग को तकरीर याद हो गई। मुझको हर टाइम की तकरीर आती है, याद रखिएगा। 3 बजे भोर की तकरीर अलग होती है, 11 बजे की तकरीर अलग होती है, 10 बजे की तकरीर अलग होती है। हाँ, और 12 बजे के बाद याद रखिए, मैं घड़ी भी नहीं बांधता हूँ। अब आपका चेहरा देखकर मैं बता दूंगा कि कितना टाइम हुआ है। हाँ, क्यों जानते हैं? चेहरा मुस्कुराता है तो समझता हूँ अभी टाइम नहीं हुआ है, और अगर चेहरा मुरझा जाता है समझ जाता हूँ टाइम हो चुका है। जरा झूम कर बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। अब पहले दोस्त ने दूसरे से कहा, तेरे पास कोई नेकी है? कहा कि हाँ है। कहा कि जल्दी दुआ मांग। कहा एक नेकी याद आई है। बोलो सुभान अल्लाह। ए मेरी मौला, अब दुआ के लिए दूसरे दोस्त ने हाथों को उठाया, पहाड़ के अंदर, खार के अंदर दुआ करने लगा। ए पाक परवरदिगारे आलम, तू तो दिलों के हाल को जानता है। मैं लोगों को कर्ज दिया करता हूँ। एक दिन ऐसा हो गया कि एक औरत आ गई, एक खातून आ गई, अपने गोद में एक अपना बच्चा को लेकर। उसका बच्चा बड़ा बीमार था। आकर वो औरत कहने लगी कि मुझे कर्ज दे दो, क्योंकि मेरा बच्चा बीमार है। याद रखना लोगों, आज जो सूदखोरी आम हो रही है, आज जो प्यास आम हो रहा है, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि मालदारों ने मजबूरों को कर्ज देना बंद कर दिया है। मैं कहना चाहूंगा, ए मालदारों, अगर अल्लाह ने दौलत दिया है तो गरीबों को कर्ज दिया करो। अगर आप कर्ज देंगे तो याद रखिएगा, कर्ज देने वालों को अल्लाह बहुत ज्यादा नेकियां अता फरमाता है। मदीने वाले मुस्तफा फरमाते गए, अगर कोई कर्ज देता है किसी गरीब को, जैसा कि मैंने अगर 10 रुपए इनको कर्ज दिया, तो जितने दिनों तक मेरा पैसा कर्ज के तौर पर इनके पास रहेगा, मुस्तफा फरमाते गए कि जितने दिनों तक मेरा पैसा इनके पास रहेगा, मेरा पैसा तो जमा रहेगा, लेकिन अल्लाह उतने दिनों तक अपने रास्ते में उतना पैसा रोजाना सदका करने का सवाब अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूब। कर्ज देना चाहिए मजबूरों को, कभी कभी कर्ज देना चाहिए, लेकिन याद रखो, सूद खाने वालों, जुआ खेलने वालों, कभी आपने सोचा है ये ड्रीम 11 जो आजकल चला, मोबाइल पे लोग जुआ खेलते हैं, ये नौजवान, ये भी हराम है, हराम है। इसलिए याद रखना, सूद खाना उसका अदना सबसे छोटा गुनाह ये है अपनी माँ से 70 मर्तबा बदकारी करना। सूद खाने वाले का अल्लाह समझ, क्या कोई शख्स सोचेगा कि मैं अपनी माँ से बदकारी करूं? कोई तसव्वुर भी कैसे कर सकता है? मुस्तफा फरमाते गए कि अगर कोई सूद का एक दाना खाए, और याद रखिएगा, सूद खाने वाला, सूद की रकम लिखने वाला और सूद दिलवाने वाला, ये तीनों गुनाह में बराबर है, तीनों बराबर हैं। और याद रखिएगा, कोई अगर जुआ खेलता है, लोगों आज तो ताश की पत्ती तुम उड़ा देते हो, आज तुम ड्रीम 11 मोबाइल पे गेम चला है,
ये नौजवान ड्रीम 11 खेलता है। याद रखो मुस्तफा फरमाते अगर कोई जुआ खेला, वो अगर मस्जिद भी जाएगा उससे पहले जो वजू करेगा तो वो पानी से तो देखने में वजू करेगा, असल में वो सूअर के खून से वजू किया है। बताएं कि अगर कोई सूअर के खून से, खिंजीर के खून से वजू करेगा तो क्या उसकी नमाज होगी? अब तुम जुआ भी खेलते हो, जाकर मस्जिद में सबसे पहली सब में बैठ जाते हो। तुम सूद भी खाते हो, मस्जिद में पहली सब में जाकर बैठ जाते हो। इसलिए लोगों, अगर तुम आशिके मुस्तफा हो तो याद रखना, जितनी रोजी अल्लाह ने किस्मत में लिख दिया है वो तो रोजी मिलके रहना है। और याद रखना प्यारे, अल्लाह ने जो किस्मत में लिखा है, आपने मेंढक को देखा होगा। मेंढक समझते क्या बोलते हैं? जी, बैंग बैंग बैंग। अच्छा, वो बैंग को आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन कितने दिनों तक आप देखते हो? 3 से 4 महीना देखते हो। 4 महीना तक वो टाई टाई करता है, जिधर देखो उसकी आवाज सुनाई देती है। 4 महीने के बाद पूरा साल 8 महीना वो कहाँ चला जाता है? कहाँ गया है? 8 महीना 4 महीना वो मेंढक जमीन के ऊपर रहता है, 8 महीना जमीन के अंदर चला जाता है, और जमीन के अंदर ही, मिट्टी के अंदर ही अल्लाह उसे रोजी देता है। जब 8 महीना एक मेंढक को अल्लाह मिट्टी के नीचे रोजी दे सकता है, तो क्या अल्लाह अशरफुल मखलूकात को, हम इंसान को अल्लाह रोजी नहीं दे सकता है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन लोगों, ये इंसान भूख की वजह से, और याद रखिए अल्लाह ने कमोबेश साढ़े 18,000 मखलूकात को पैदा फरमाया, लेकिन 18,000 मखलूकात में से अगर कोई कमाता है तो वो सिर्फ इंसान है जी। उसके अलावा कोई मखलूक नहीं कमाती है, और सबसे ज्यादा भूख भी इसी को है। याद रखें, वो चिड़िया कभी नहीं सोचती है रात को अपने घोंसले में आती है, कभी नहीं सोचती है कि सुबह क्या खाऊंगा, लेकिन वो चिड़िया जब सुबह सवेरे निकलती है खुद भी पेट भर कर आती है, और अपने बच्चों के लिए भी हलक में दाने लेकर वापस होती है। अल्लाह उसे भी रोजी देता है, फिर आप कैसे हैं? याद रखिएगा लोगों, कितने दोस्त थे? ऊंचा बोलो, खत्म कर दूं? खत्म कर दूं? पहले बैठाना था कि नहीं? हाँ, पहले बैठाना था। ऐसे जलसों में यकीनन याद रखें, हमें मजमा बड़ा नहीं चाहिए भाई, 10 लोग ही सुनिए, और किसी को जाना है चले जाइए, अल्लाह की कसम मैं किसी को कुछ नहीं कहूंगा, जिसको जाना है चले जाइए। लेकिन मैं इतना जानता हूं, मैं किसी दुनियादार की तारीफ नहीं कर रहा, मैं मदीने के ताजदार की तारीफ कर रहा हूं। सुभान अल्लाह। हाँ, क्योंकि मैं इतना जानता हूँ, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। आते हैं वही जिनको ऊंचा बोले, आते हैं वही जिनको। काबिल मुबारकबाद है कमेटी वाले, यकीनन इतना बड़ा जलसा करवाना सबके बस की बात नहीं होती है। मैं नाम तो नहीं जानता माजरत के साथ, न तो उलमा का नाम जानता हूँ, न तो कमेटी वालों का नाम जानता हूँ, बस इतना जानता हूँ जो जलसा सजाने वाले हैं, यकीनन इसने किसी दुनियावी महफिल को नहीं सजाया, अगर सजाया है तो मुस्तफा की महफिल को सजाया है, और इस नियत से सजाया है कि दुनिया में जब तक रहूंगा इज्जतदार बन के रहूंगा, मरने के बाद जन्नत का हकदार हो जाऊंगा। सुभान अल्लाह। काबिल मुबारकबाद हो जलसा कमेटी वालों। 5 बेटी की शादी करवाने में जितनी मेहनत लगती है, उससे कहीं ज्यादा मेहनत एक जलसा सजाने में लगती है। हाँ, जलसा करवाना आसान नहीं है, जलसा को बिगाड़ने वाले हजारों रहते हैं, लेकिन जलसा को सजाने वाले कम रहते हैं। और याद रखिएगा, जो मुस्तफा की महफिल को उजाड़ना चाहेगा, जो अल्लाह के रसूल के घर को उजाड़ना चाहेगा, जो मस्जिद को बर्बाद करना चाहेगा, अल्लाह उसकी जिंदगी में आग लगाकर उसकी जिंदगी को तबाह कर देगा। हाँ, क्योंकि जलसे की हिफाजत, जलसा लोग कहते हैं कामयाब हुआ, क्या चारों तरफ से नारा लगा, मजमा बहुत हो गया तब कामयाब हुआ? ना प्यारे, जलसा कामयाब तब होगा जबकि यहाँ बैठे हुए लोग, जितने लोग हैं, कुछ पैगाम अगर लेकर चले गए, अगर एक शख्स भी नमाजी बन गया, सुधर गया, कोई सूद खाता था सुनकर सूद खाना छोड़ दिया, कोई जुआ खेलता था सुन के जुआ खेलना छोड़ दिया, अगर एक शख्स सुधर गया तो लाख रुपए खर्च करना आपका कामयाब हो गया। हाँ, और अगर एक शख्स भी नहीं सुधरा,
آپ کیا سمجھتے ہیں صرف جلسہ کروانے سے مصطفیٰ راضی ہو جائیں گے؟ اللہ کی قسم کہتا ہوں صرف جلسہ کروانے سے مصطفیٰ کبھی راضی نہیں ہوں گے۔ ایک پیغام دوں، میری باتیں تھوڑی کڑوی ہوتی ہے، کمیٹی والوں سننا۔ اور یہاں گاؤں کا نام کیا ہے؟ بھانی بھیٹا دوارین، بھانی بھیٹا دوارین والوں ایک بات یاد رکھنا، اگر چاہتے گئے کہ جلسہ ہم کروائیں مدینے والے مصطفیٰ راضی ہو، اللہ کی قسم صرف جلسہ کروانے سے مدینے والے مصطفیٰ راضی نہ ہوں گے۔ اس کے پیچھے ایک مقصد رکھو، آپ جلسہ کروائیں، جلسے کے پیچھے ایک مقصد ہو کہ 20 لاکھ روپے آپ چندہ کریں، 2-3 لاکھ کا جلسہ کروا لیں، 17 لاکھ روپے بچا کر یا تو مدرسہ بنوا دیں یا مسجد میں لگا دیں، یا 17 محلے میں رہنے والے غریب کی بیٹیوں کے ہاتھ پیلے کر دیں، وہ غریب کی بیٹیوں کی شادی کر دیں، وہ 17 لاکھ روپے لگا کر 17 غریب بیٹیوں کی آپ شادی کروائیں گے، وہ غریب کی بیٹیاں اپنے سسرال میں مسکرائیں گی، یہاں وہاں مدینے والے مصطفیٰ راضی ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ، بہت جلسے کے پیچھے مقصد ہونا چاہیے۔ آپ سوچتے ہو نا کہ مدینے والے مصطفیٰ کیسے راضی ہوں گے؟ آپ جاتے ہو، یہ دیکھیے ماں بہنوں کو دیکھیے، ان کو چاہیے وہ ڈرامہ چاہیے۔ سنیے گا، بیٹھیں سن کر جائیں، معین الدین قادری کچھ درد دل بیان کر رہا ہے۔ آپ جاتے ہو بازار، ابھی ٹھنڈ کا موسم ہے، اپنے بچوں کے لیے جوتا خریدنے، اپنی بیٹی کے لیے ٹھنڈ کے کپڑے خریدنے، ہاں جاؤ، کیونکہ عظمت بھائی کی تو نعت ہو گئی، عظمت رضا بھاگل پوری صاحب کی، یہ چینل والا سب بھی، حضرت ایک اور پڑھیے، حضرت ایک اور پڑھیے، کیوں؟ اس لیے کہ ان کو چینل چمکانا رہتا ہے۔ جلسے میں آپ بھی آئیں تو خلوص کے ساتھ آئیں، آپ بھی سنیے، ہو سکے تو بند کر دیجئے، تقریر سنیے۔ آپ جاتے ہو بازار، ابھی ٹھنڈ کا موسم ہے، آپ اگر چاہتے ہیں مدینے والے مصطفیٰ بغداد والے غوث راضی ہو، میری ایک بات پہ عمل کرنا۔ ٹھنڈ کے کپڑے خریدنے اپنے بیٹوں کے لیے جاتے ہو، ایک جوڑا کپڑا خریدنا اپنے بیٹے کے لیے یا بیٹی کے لیے، ایک جوڑا کا پیسہ بچا کر ایک جوڑا جیکٹ یا سیوٹر یا موزہ یا جوتا اپنے محلے میں رہنے والے کسی غریب کے لیے بھی خریدنا اور لا کر چپکے سے دے دینا، فوٹو کھینچ کر سوشل میڈیا فیس بک اور واٹس ایپ پر ڈال کر اس کی غربت کا مذاق مت اڑانا، چپکے سے دے دینا اور کہنا میرے بھائی میں بازار گیا تھا، اپنے بیٹے کے لیے میں نے جیکٹ خریدا تھا، آپ کی بیٹی کے لیے بھی ایک جیکٹ میں نے خریدا ہے، آپ کے بیٹے کے لیے بھی خریدا ہے، اللہ کی قسم کہتا ہوں وہ غریب کا بیٹا صبح سویرے آپ کا دیا ہوا جیکٹ، نیا جیکٹ پہن کر شوٹر پہن کر وہ راستے میں نکلے گا، صبح سویرے یہاں مسکرائے گا، وہاں گنبد خضرا والے مدینے والے مصطفیٰ مسکرائے گا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، عظمت مصطفیٰ، رفعت مصطفیٰ۔ آپ چاہتے ہو نا کہ مصطفیٰ راضی ہوں، اللہ نے دولت بہت دیا، ایک بچے کو بھی آپ نے حافظ نہ بنا سکا، آپ مدرسہ اسلامیہ، کیا نام ہے؟ مدرسہ میں آنا اور اس مدرسے کے جو محتمم یا ناظم ہے یا کمیٹی والوں کے پاس آ کر کہنا اللہ نے بڑی دولت سے نوازا ہے، میں نے ایک بیٹے کو حافظ نہ بنایا، کتنے سال لگتے گئے حافظ بنانے میں؟ یہ کہیں گے 3 سے 4 سال، آپ کہنا کتنے پیسے لگیں گے؟ یہ کہیں گے 4 لاکھ روپے، آپ 4 لاکھ روپے دے دینا اور کہنا میرے ان پیسوں سے ایک بچے کو حافظ قرآن بنا دیجئے گا۔ اللہ کی قسم کہتا ہوں وہ غریب کا بچہ مدرسے میں پڑھ کر حافظ قرآن پڑھ کر مسجد میں کھڑے ہو کر یہاں تراویح میں لوگوں کو قرآن سنائے گا، وہاں مدینے والے مصطفیٰ اور بغداد والے غوث اعظم مسکرائے گا۔ سبحان اللہ، بہت یہ کرنے سے آقا راضی ہوں گے، صرف جلسوں میں نعرہ لگانے سے، کھوکھلا نعرہ لگانے سے حضور راضی نہیں ہوں گے۔ جلسوں کے پیچھے ایک مقصد رہنا چاہیے، اس لیے سماعت کر لیں۔ اس وجہ سے لوگوں جتنے لوگ بیٹھے ہیں، چند لوگ ہی بیٹھے ہیں لیکن سن کر جائیں۔ کتنے دوست تھے؟ 3 بھولے کیا؟ نہیں۔ کہاں پھنس گئے تھے؟ غار میں، اور اونچا بولے کہاں پھنس گئے تھے؟ غار میں، غار میں پھنس گئے تھے۔ ابھی کون دعا مانگ رہا ہے؟ پہلا، دوسرا نمبر، یہ مجھ کو 1.5 گھنٹہ اور بلوائے گا۔ کون دعا مانگ رہا تھا؟ دوسرا۔ دوسرے نے دعا کیا میرے مولا ایک عورت آ گئی قرض لینے میرے پاس، یہی تھا نا میں،
قرض لینے آئی، وہ کہنے لگی میرا بچہ بیمار ہے گا، میں قرض دے دو۔ میں نے کہا اگر تو میرے ساتھ بدکاری کرنے اگر راضی ہو جائے، یعنی غلط کام کرنے راضی ہو جائے، تو میں تمہیں منہ مانگا دے دوں گا قرض۔ اتنا سننا تھا، وہ عورت پلٹ کر چلی گئی، لیکن کسی نے اسے قرضہ نہ دیا۔ تھک ہار کر بچے کے چہرہ کو دیکھتی گئے، مرتی کیا نہ کرتی، پھر آ گئی۔ وہ کہنے لگا دوسرا دوست دعا کرتا میرے مولا۔ وہ عورت پھر آ گئی، وہ راضی ہو گئی بدکاری کو۔ میں نے کہا دروازہ بند کر دو، دروازہ بند ہو گیا، کھڑکیاں میں نے بند کر دی، میں نے گھر کے سارے سوراخ بند کر دیے، لیکن جیسے کہ میں عورت کے قریب پہنچا، وہ عورت کے پاؤں تھر تھر کانپنے لگے۔ میں نے کہا اے عورت سن، دروازہ بند گئے، کھڑکیاں بند گئے، گھر کے سوراخ بند گئے، آخر یہاں کوئی دیکھنے والا تو نہیں گئے، پھر تو کس کے ڈر سے کانپ رہی ہے؟ اتنا کہنا تھا، وہ عورت کہنے لگی اے نوجوان ذرا شرم کرو، ارے یہاں تک تو صحیح بات ہے کہ کمرہ بند گئے، دروازہ بند گئے، کھڑکیاں بند گئے، جہاں تو دنیا والوں کی آنکھیں نہیں دیکھتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو ضرور دیکھتا ہے۔ اللہ الصمد۔ اور ہمارا بھی عقیدہ ہے اللہ دیکھتا ہے، اللہ اونچا بولے اللہ۔ اچھا روزہ رکھتے ہیں آپ لوگ؟ روزہ بولیے نا بھائی جی۔ اکثر لوگوں کو دیکھیں حضرت کیا بتائیں، کچھ تو چھٹے ساڑ ہوتے ہیں ایک دم روڈ پہ رمضان میں بھی کھاتے پھرتے ہیں۔ اس سے پوچھئے کیوں بھائی صاحب کیا بات ہے رمضان میں کھا رہے ہیں؟ حضرت مجھے گیسٹرک کی بیماری ہو گئی ہے۔ میں کہتا ہوں گیسٹرک کی پیٹ پھول گیا، میں کہتا پھٹ کیوں نہیں جاتا ہے؟ پھٹ جانا چاہیے۔ اب ایسے لوگ ہیں۔ اچھا ایک بات بتائیں، روزہ رکھتے ہیں نا جی؟ اونچا بولیں جی۔ کبھی ایسا کیا جون جولائی کا مہینہ ہے، ندی ہے آپ سے جب ندی ہے نا؟ اچھا نہاتے ہیں ندی میں جی؟ تالاب میں نہاتے ہیں؟ کبھی جا کر ایسا کیا جون جولائی کا مہینہ ہے، روزے کی حالت سے ہے، 2 بج رہے گئے، جا کر مارے ڈبکی، پانی کے اندر گئے، گٹ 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 پانی پی کے باہر نکل گئے؟ کبھی ایسا کیا کیا؟ کیوں؟ ارے بولیے نا بھائی، اللہ دیکھ رہا ہے۔ اونچا بولے اللہ دیکھ رہا ہے۔ کیوں نہیں کیا؟ اچھا کبھی ایسا کیا باتھ روم کے اندر چلا گیا، کوئی تو دیکھ نہیں رہا، غسل خانے میں لوٹے میں پانی لیا، گھٹ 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 پی لیا، باہر نکل گیا، منہ سکھا نہیں کرتے؟ کیوں؟ اللہ دیکھ رہا ہے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ زمین کے نیچے بھی اللہ اونچا بولے دیکھتا ہے، زمین کے نیچے اللہ، پورا مجمع بولے زمین کے نیچے اللہ، پہاڑ کے اندر اللہ، بند کمرے میں اللہ، رات کی تاریکی میں اللہ۔ لیکن جب 10 ٹکیا پھٹا والا دیتے ہیں مسجد کے ڈبہ میں جمعہ کے دن، تب اللہ نہیں دیکھتا ہے؟ ارے بولیے نا بھائی، دیکھتا ہے نا؟ مدرسے میں چندہ میں جو پھٹا سے 10 ٹکیا دے دیتے ہیں وہ اللہ نہیں دیکھتا ہے؟ دیکھتا ہے نا؟ ہاں۔ اب دوسرے دوست نے دعا کیا ہے میرے مولا، وہ عورت کہنے لگی، جب اتنا کہنے لگی تھر تھر کانپنے لگی، میں نے کہا تو کس سے ڈر لگی ہے؟ وہ عورت کہنے لگی اے ناہنزار سن، ارے یہ صحیح بات ہے یہاں دنیا والے نہیں دیکھتے گئے، لیکن اللہ تو ضرور دیکھتا ہے۔ اتنا کہنا تھا، کہا میرے مولا اس عورت کا اتنا کہنا تھا، میں نے اسے قرض دے دیا، میں نے اسی دن سے توبہ کر لیا گناہ سے، اور اے مولا اگر یہ کام میں نے تیری رضا کے لیے کیا گئے، اس دن سے میں نے بدکاری نہیں کیا گئے، میں نے سچی توبہ کر لیا گئے، اے مولا اگر یہ کام میں نے تیری رضا کے لیے کیا گئے تو اس پتھر کو ہٹا دے اور باہر نکلنے کا راستہ عطا فرما دے۔ کہنا تھا، حضور فرماتے ہیں پتھر تھوڑا سا اور ہٹ گیا، سر نکلا لیکن جسم نہیں نکلا۔ سر تو نکلا لیکن سنیں گے ختم کر دوں؟ دادو کہیں جا رہے ہیں کیا؟ بیٹھی بیٹھی ماشاء اللہ، یہی بوڑھے لوگ مصطفیٰ نے فرمایا ہے، یہ حدیث ہے کہ جن کی داڑھی سفید ہو گئی، جس کی عمر 50 سے 55 سال پار کر گئی، اللہ تعالیٰ اس کے حساب و کتاب کو آسان فرما دیتا ہے۔ کیوں؟
जानते गए जिस नौजवान को जलसों में रहना चाहिए, ये बूढ़ों को तो बिस्तर पे होना चाहिए, लेकिन अल्लाह की कसम देखें तो सही साहब, इनकी दाढ़ी सफेद है लेकिन ये जलसों में अब तक बैठे हैं। वजह क्या है? आज नौजवानों को नाच गानों की महफिल में खड़े होकर रात भर रह जाएंगे, लेकिन मुस्तफा की महफिल में बैठना नहीं लगता अच्छा। इसलिए नौजवानों के बारे में नहीं बल्कि बूढ़ों के बारे में हुजूर ने फरमाया है, इन्हीं बूढ़ों के बारे में जिनकी दाढ़ी सफेद हो गई, अल्लाह उनके हिसाब व किताब को आसान फरमा देता है। सुभान अल्लाह। और लोगों इन बूढ़ों की कद्र किया करो, क्योंकि जानते हैं घर में अगर बरकत नहीं होती है, लोग जाते हैं मुफ्ती साहब एक तावीज दे दीजिए, मौलाना साहब एक तावीज दे दीजिए। मैं कहता हूँ तावीज मत लटकाओ, मौलाना को जाके लटकाओ, कुछ नहीं होगा। हाँ, तावीज के बजाय तावीज लिखने वाला मौलवी साहब को लटका दो, कोई बरकत घर में नहीं होगी। मुस्तफा फरमाते गए जहां बुजुर्गों की इज्जत नहीं की जाती, जहां सफेद दाढ़ी वालों की कद्र नहीं की जाती गए, मुस्तफा ने फरमाया जिस कौम में बूढ़ों की कद्र नहीं की जाती गए, अल्लाह उस कौम से बरकत को उठा लेता है। कितने दोस्त थे, कहां फंस गए थे, अभी कौन दुआ मांगा? अब तीसरे से कहा तेरे पास कोई नेकी है, तेरे पास है? कहा कि हाँ हाँ एक नेकी याद है, का जल्दी मांग। अब सुनना प्यारे, अब तीसरे दोस्त ने दुआ के लिए हाथों को उठाया और दुआ करने लगा। ए पाक परवरदिगार आलम, तू तो दिलों के हाल को जानता है। मेरे यहाँ बहुत सारे लोग मजदूरी करते थे, एक दिन ऐसा आया जो एक मजदूर मेरे यहाँ महीनों मजदूरी किया, लेकिन जब पैसे लेने का दिन आया वो गायब हो गया। मैंने बड़ा तलाश किया, मैंने बड़ा ढूंढा, लेकिन वो मिला नहीं। लेकिन मैंने उनके पैसों को खर्च न किया, मैंने उनके पैसों को बचाकर एक बकरी मैंने खरीदा, बकरी को मैंने पाला, उस बकरी ने बच्चा दिया, उसके बच्चा ने बच्चा दिया, कई सारी बकरियां हो गई, बकरियों से मेरा दरवाजा भर गया। जब भर गया ना, कई महीनों के बाद, सालों बाद वो मजदूर फिर आ गया। या अल्लाह तू तो दिलों के हाल को जानता है। जब वो मजदूर आ गया वो कहने लगा अल्लाह के बंदे मेरी मजदूरी वापस दे दे। इतना जब कहना था ना, मुस्तफा फरमाते हैं तीसरे दोस्त ने, उसने कहा मेरे मौला मैंने कहा ए मजदूर सुन, वो जितनी बकरियां तू देख रही है उनमें से मेरी एक भी नहीं है, जितनी बकरियां है वो सारी तेरी है। सुभान अल्लाह। वो सारी देकर चला जा। कहा अल्लाह के बंदे मुझसे मजाक मत कर। अच्छा हम लोगों की तरह कोई होता तो क्या कहता? एक साल बाद आता, कौन है आप साहब, आपको तो हम पहचानते भी नहीं है, कितना दिन काम किए थे, आपको 4 दिन किए थे, बोलते 4 महीना काम किए थे। ये हम लोगों की बोली होती है। लेकिन उस नौजवान ने कहा मेरे मौला, उसने मैंने कहा ए अल्लाह के बंदे मैं तुझसे मजाक नहीं करता, बल्कि वो सारी बकरियां तेरी है। और लोगों मुस्तफा फरमाते हैं मजदूर की मजदूरी उनके पसीना सूखने से पहले दे दिया करो। हाँ, कभी अगर जाना रायगंज, कभी जाना बारसोई, किसी बूढ़े शख्स को रिक्शा चलाते हुए देखना, बैठ जाना उनके रिक्शे पे, अगर अकेले हो 10 कदम पहले उतर जाना, 10 रुपए ज्यादा दे देना, कहीं ऊंचाई हो तो धक्के उतर कर लगा देना। अल्लाह की कसम कहता हूँ 10 रुपए ज्यादा देने से आपका कुछ कम नहीं होगा। पता नहीं उनके बच्चों ने कितने दिनों से गोश्त तक नहीं खाया है। अल्लाह की कसम वो बूढ़ा कोई रिक्शा अपनी मर्जी से खुशी में नहीं चलाता। मेरा बाप रिक्शा नहीं चलाता, आपका बाप रिक्शा नहीं चलाता। इस उम्र में अगर कोई रिक्शा चलाता है, कुदाल लेकर जाता है ना, आज तो हट्टे गुट्टे मजदूरों को सब लेकर चले जाते हैं, लेकिन बूढ़ा कमजोर मजदूर को कोई नहीं ले जाता। लोगों यही ना, एक कुदाल वो मिट्टी कम काटेगा, 2-4 बांस कम काटेगा, 2-4 कदम वो कम काम करेगा, लेकिन अगर जिसको कोई नहीं पूछता है उस मजदूर को अगर आपने काम पे रख लिया, अल्लाह की कसम कहता हो 2 डलिया मिट्टी कम फेंकेगा। याद रखना वो गरीब के बच्चे यहाँ खाकर मुस्कुराएंगे, आपके दिए हुए पैसे से वहाँ मदीने वाले मुस्तफा गुंबद खदरा के मकीन मुस्कुराए। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत कभी ऐसा करना, मजदूरों की मजदूरी दिया करो, कमजोरों को भी इज्जत दिया करो, कमजोरों को भी काम दिया करो। जिसे कोई नहीं पूछता है उसे आप पूछो, जब कोई काम नहीं आएगा उस वक्त अल्लाह और उसके रसूल काम आएंगे। तीसरे ने कहा मेरे मौला तू तो दिलों के हाल को जानता है। मालिक मैंने जब उससे कहा अल्लाह के बंदे में मजाक नहीं करता, ये सारी बकरियां तेरी है, उसने
سنا اور مولا وہ ساری بکریاں لے کر چلا گیا، میں نے اف تک نہیں کیا۔ میرے مولا اگر یہ کام میں نے تیری رضا کے لیے کیا ہے تو مولا پتھر کو ہٹا دے، مصیبت سے باہر نکال دے۔ مدینے والے مصطفیٰ فرماتے گئے، ابھی تیسرے دوست نے دعا مانگا بھی تھا، ابھی چہرے پہ ہاتھ بھی نہ پھیرا تھا کہ پتھر سارا ہٹ گیا اور تینوں دوست مسکراتے ہوئے باہر نکل گئے۔ سبحان اللہ بہت خوب۔ اب اسی میں ہے کتنے لوگ تین۔ وہ اللہ بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرمائے گا۔ کتنے لوگ؟ بھول گئے؟ ہاں، بڑی لیٹ سے یاد آتی ہے باتیں، ہے نا؟ ذرا اونچا بولے، کتنے لوگ؟ ماں بہنوں آپ بھی سنو، 4 لوگ ایسے گئے، جب ان 4 لوگوں کا انتقال ہو جائے گا اللہ تعالیٰ ان 4 لوگوں سے حساب و کتاب نہ لے گا، بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرما دے گا۔ سبحان اللہ۔ پہلا وہی بیٹا، آقا فرماتے گئے 4 میں سے پہلا وہی بیٹا، جب تک ماں باپ دنیا میں زندہ رہے ماں باپ کی خدمت کرتا رہے، جب ماں باپ دنیا سے چلے جائے ماں باپ کے لیے بخشش کی دعا مانگتا رہے، ماں باپ کے نام پر پیسے لٹاتے رہے، کبھی مسجد میں دے، کبھی مدرسہ میں دے، کبھی غریبوں میں بانٹے۔ آقا فرماتے گئے ایسا بیٹا جب مرے گا اللہ تعالیٰ ایسا بیٹا سے حساب و کتاب نہ لے گا، بغیر حساب و کتاب کے ایسے بیٹا کو اللہ جنت عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ بہت۔ کتنے لوگ؟ 4۔ کتنے ہو گئے ابھی؟ ایک پہلا وہ بیٹا، دوسرا بتا دوں؟ آقا فرماتے دوسرا وہ شخص جس کی اولاد زیادہ ہو، آمدنی کم ہو، انکم کم ہو، کم انکم کے باوجود اپنی اولاد یا اپنی بیوی یا اپنے منہ میں یا اپنے بچوں کے منہ میں کم کمانے کے باوجود ایک ٹائم بھوکا تو رہتا ہو لیکن کبھی حرام کا ایک دانہ نہ منہ میں ڈالتا ہو، ہمیشہ حلال کھاتا ہو۔ مصطفیٰ فرماتے ہیں ایسا شخص جب جائے گا مر کر اللہ حساب و کتاب نہ لے گا، بغیر حساب کے اللہ جنت عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ تیسرا بتا دوں؟ تیسرا وہ شخص آقا فرماتے گئے وہی توبہ کرنے والا گناہوں سے۔ آقا فرماتے گئے جو گناہ ہمیں ملوث رہتا ہو اچانک گناہ سے توبہ کر لے اور ایسی سچی توبہ کرے، ایسی سچی توبہ کرے کہ دوبارہ اس گناہ میں پلٹ کر نہ جائے اور ایسے گناہ سے باہر نکلے جیسے گائے کے تھن سے دودھ نکلنے کے بعد دوبارہ واپس نہیں جا سکتا ہے، اسی طرح یہ گناہ سے توبہ کرنے کے بعد دوبارہ گناہ میں واپس نہ جائے۔ آقا فرماتے گئے ایسا شخص جب اس دنیا سے جائے گا اللہ تعالیٰ حساب و کتاب نہ لے گا، بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ تیسری ہو گئی، تیسرا ہو گیا نا۔ چوتھا آقا فرماتے گئے ماں بہنوں سنو، وہ عورت جو دنیا میں زندہ رہے، نماز کی پابندی کرتی رہے، روزوں کی پابندی کرتی رہے، اپنے شوہر کی عزت کرتی رہے، جب تک زندہ ہو شوہر کو راضی کر کے رکھے، جب اس دنیا سے جانے لگے ان کا شوہر ناراض نہ ہو، ان کا سامی ناراض نہ ہو بلکہ ان کا شوہر راضی ہو۔ ایسی عورت جب اس دنیا سے جائے گی جو پردے میں لپٹ کر رہتی ہو، ایسی عورت جب دنیا سے جائے گی مدینے والے مصطفیٰ فرماتے گئے ایسی عورت جب دنیا سے جائے گی اللہ تعالیٰ حساب و کتاب نہ لے گا، ایسی عورت کو بغیر حساب کتاب کے اپنے محبوب کی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا کے پیچھے پیچھے جنت میں داخل فرما دے گا۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت۔ ماں بہنوں نماز کی پابندی کرو، روزہ رکھو، پردے میں لپٹ کر رہو، نمائش مت کرو، تیری عزت بہت قیمتی ہے۔ ایک بار اگر کسی منچلے کے چکر میں عزت چلی گئی دوسروں کے بہکاوے میں مت آؤ۔ تیرا شوہر اگرچہ غریب ہو، تجھے کیا پتا ہے تیرا شوہر دہلی میں کس طرح کماتا ہے، تجھے نہیں معلوم۔ ہم نے ایسے مزدوروں کو دیکھا ہے جو 20 اینٹ لے کر اپنے پیٹھ پر اینٹ لے کر 10 منزلہ مکان پہ چڑھ جاتے گئے، ہاں سیڑھیوں کے ذریعے۔ تمہیں کیا پتا ہے تیرے شوہر تو تیرے لیے تاکہ تو خوش رہے گھر میں، تیرے لیے وہ
कभी गिट्टी के यानी ढेर पे सोता है, वो कभी बालू के रेत पर सोता है, वो कमरा किराए पर नहीं लेता है। क्यों? इसलिए कि अगर किराए पे लूंगा 1000 रुपए कमरे का किराया जाएगा, वो 1000 रुपए बचेगा, मेरी बीवी घर में आराम से रहेगी। तुझे रानी बनाकर रखने के लिए तेरा शौहर दिल्ली में न जाने कौन कौन सी मुसीबत काटता है, लेकिन तू दूसरों की बीवियों को देखकर, कपड़े को देखती है, अपने शौहर को ताने देती है, फला तो अपनी बीवी को ऐसा पहनाता है, तू दूसरे की बीवी का चलना देखकर तू कहती है वो तो अपनी बीवी को ऐसे रखता है। माँ बहनों याद रखो, अगर तेरे शौहर को अल्लाह ने अगर गरीब बनाया है, गुर्बत को बर्दाश्त करना, नमक रोटी खा लेना, झोपड़ी में रहना, शौहर से मुस्कुरा के बात करना, तू दोनों शौहर बीवी स्वामी और स्त्री दोनों घर में मोहब्बत से रहेगी, अगरचे झोपड़ी में रहेगी, लेकिन अल्लाह तुझे नमक रोटी ही में अल्लाह जन्नती खानों का मजा अता फरमा देगा। सुभान अल्लाह। झोपड़ी में रहेगी, अल्लाह तुझे जन्नत जैसा घर अता फरमा देगा। इसलिए माँ बहनों शौहर की कद्र करो। आका फरमाते गए जिस औरत के अंदर ये 4 खूबियां हो, यानी पर्दे में लिपट कर रहती हो, नमाज रोजे की पाबंद हो, रोजे की पाबंद हो, और शौहर की फरमाबरदार हो, और सदका व खैरात ज्यादा करती हो, ऐसी औरत जब इस दुनिया से जाएगी अल्लाह ताला हिसाबो किताब न लेगा, बगैर हिसाबो किताब के अल्लाह जन्नत अता फरमा देगा। ये 4 लोग याद करें, अब टटोल कर देखें इन चारों में से हम हैं क्या। बहुत कीमती बातें हमने करने की कोशिश की है। नारा लगवाना आसान होता है, लेकिन किसी को पैगाम देकर चला जाना ये बड़ा मुश्किल होता है। और खरी खोटी बातें लोग अपने बाप की नहीं सुनते हैं, मैं तो कहता हूँ इसलिए सुन लेते हैं क्योंकि ये जानते हैं ये बोलने वाला अपने बाप की बोली नहीं बोलता, ये बोलता है तो मदीने के रसूल पाक की बोली। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत इस तरह तेवर में आपने समाज कर लिया। इस वक्त जितने लोग हैं अल्लाह ताला सबों के घरों में खुशहाली अता फरमाए, आमीन, अल्लाह ताला सबों को खुशहाल बना दे, आमीन, अल्लाह मरने से पहले मुस्तफा का गुंबद खजरा आमीन, दिखा दे। अल्लाह ताला सबों की हाजिरी को कबूल फरमाए। अराकीन कमेटी वाले यहाँ जितने लोग हैं अल्लाह ताला सबों को सलामत रखे। अब सलातो व सलाम होने वाला है। एक गुजारिश है छोटी सी, अगर आप कुछ देना चाहें आप लाकर दे दीजिएगा। यकीनन माशाअल्लाह माशाअल्लाह, एक सीमेंट का बोरा लिख दीजिए जिनको देना है। वो शेर मैं पढ़ता हूँ, जरा पूरा मजमा अगर सुनना चाहते हैं एक मर्तबा मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और प्यार से बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। अगर तकरीर आप हज़रात ने समाप्त किया है और इतनी देर आपने सुना है तो एक मर्तबा झूम कर पढ़िए, प्यारी माँ मुझको